अच्छा एक मौका मिल रहा है उनके साथ बात करने का, सिलसिला जारी हुआ है। मगर मसला ये है कि उनके साथ जब भी कोई सवाल पूछा जाता है वो कल पे डाल देते हैं, वो फिर कल आती नहीं। तो हमारे नसीब में तो यही रह गया भाई, क्या करें, क्या मामला करें, क्या बात करें। अच्छा, यही से अंदाजा लगा लेना कि अब उनके मरज़इयों के पास आप लोगों से मुनाजरा करने के लिए अजीम भट्ट साहब जो है ना, अजीम भट्ट, इन जैसे लोग अब उनके पास रह गए कि वो मैदान में आए और अपनी जो शर्मिंदगी है उसको थोड़ा मिटा सके। अब इसके अलावा और क्या कहा जा सकता है? जो बड़े बड़े मुरब्बियान जिनके बड़े बड़े नाम हैं, ब्रॉडें चल रही हैं, गिफ्टिंग हो रही है, पैसे कमाए जा रहे हैं, वो लोग मैदान में निकलना नहीं चाहते। आपके बकौल है वो मुहन्नस बनना उनको कबूल है, लेकिन मैदान में निकलना कबूल नहीं है। तो फिर अजीम भट्ट साहब ही हैं, वो अपनी जमात की कुछ ना कुछ वो शर्मिंदगी जो है वो ख़त्म करने की कोशिश में है, बाकी और कुछ भी नहीं है जी। बिल्कुल सही कहा आपने। अभी लो जी, देखे ना कमेंट के अंदर, मैं ते आ गया बार्डर ते ते मेरे वाल अल्लाह दे वाले जे बार्डर टप के देखदे आ फिर चलना हुन गल हुन टावर मेरा चेंज हो जाना वेस्ट आज बन जाना अल्लाह फड़े तानू। कमेंट ओके कमेंट चेक करें। कहते हैं जी डिबेट आपसे इसलिए नहीं करते कि जाहिलों को कालू सलामा का हुक्म है। ये भाई जाहिल आपकी डिक्शनरी में उसे कहते हैं जो कादियानियत से वाकिफ हो या आपके कच्चे चट्टे जानता हो। मेरे ख्याल से आप उसको जाहिल कहते हैं, वगरना हमें कोई इल्लत और कोई वजह नज़र नहीं आती कि हर दूसरे ऐसे मुसलमान को लेकर उनके साथ ये सिंग फंसा के बैठे होते हैं जिनको कादियानियत से वाकफियत नहीं है, या जो नए नए अभी इनसे वाकिफ़ होते हैं उनको लेकर ये बैठे होते हैं। तो ये जाहिल क्या, कुछ थोड़ा सा डिफाइन करें कि जो मिर्ज़ा साहब से जाहिल हो उसको आप सलामा कहते हैं और सलाम अलैकुम कहते हैं, और जो मिर्ज़ा साहब से वाकिफ़ हो उसको आप सलामा कह देते हैं। फ़र्क बताएं ना जी, हमें समझाए भी तो सही ना। अच्छा आमर भाई, अपनी बात में थोड़ा सा इजाफा कर लें। सिर्फ वो जो बेइलम है उनको नहीं लेते, बल्कि उन लोगों को भी ले लेते हैं जो इनकी ब्राड पे चढ़ते ही कहता है ओ मिर्जे की माँ दी ते मिर्जे दी भैन दी। उसको पता क्या कहते हैं? कहते हैं नहीं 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 मेरा भाई, नहीं प्यारे भाई, गाली नहीं देते, आए ना कुरान से बात करेंगे, दलील से बात करेंगे, नहीं मेरे प्यारे भाई गाली नहीं देते। हाँ, तो फिर ये उसको कहते हैं भाई रुक जाएं तो नाल पीछे स्क्रीन रिकॉर्डिंग का बटन ऑन कर रहे होंगे ने, वो रोक नहीं रहे होंगे गालां तो, वो कह रहे होंगे ने रुक जा हुण शुरू कर। हाँ, और स्क्रीन रिकॉर्डिंग का बटन नप देंगे ने नाल। तो सिकर साहब, अगर मैं उनसे गुजारिश करूं ऊपर आए तो ये मसला अगर सुलझा दें तो बड़ी अच्छी बात है। बंदे तो वो बहुत नाइस है, जी जी जी, बेशक फिक्र साहब उनका को एक मैं भी ढूंढ रहा हूँ। इल्मी लेवल और तरह का है, लेकिन अच्छे तरीके से बात करते हैं। कभी हुई है आपकी उनसे बात आमिर भाई? जी जी, टूथ सीकर साहब से एक बार बात ही हुई है, जो प्रॉपर मोहम्मद जाहिद भाई नहीं, जो हमारे अपने पुराने साथी हैं, जाहिद भाई आपने सुना होगा, उनका आईडी दे जानते जी होंगे। जरूर सुना है, सुना कीजिए। हाँ, वो जाहिद भाई ने ही मॉडरेट करवाई थी, को ब्रॉड थी मेरे ख्याल से, किसी भाई मुस्लिम भाई की थी। तो उस पे जाहिद भाई ने मॉडरेट करवाया था, इनसे बात हुई थी, ये तो दाएं बाएं निकल गए थे, मगर यह कि चलो कम से कम अच्छे से बात हुई थी। मगर उसके बाद मुझे ये एक ब्रॉड पर नज़र आए जहाँ ये खी खी खू खू खा खा कर रहे थे 5 मुरब्बियों के झुरमट में बैठ के। तो उसके बाद से मैं इनकी तलाश के अंदर हूँ कि जिस चीज़ पर ये वो ठट्ठा और मजाक कर रहे थे, आए उसको हवाले की बुनियाद पर परखते हैं, और फिर मैं देखता हूँ कि आपकी बत्ती सी नज़र आती है या गायब हो जाती है। अच्छा आमिर भाई, वो आपने एक दिन बात तो कर ली उनसे, लेकिन आपने ये नहीं बताया कि उस दिन बात करने के बाद फिर आपने पैनाडोल की कितनी गोलियां खाई थी? हाँ, ये आपने सही सवाल किया, दर्जन भर तो थी कम से कम, जो मुझे याद पड़ता है। क्योंकि मसला असल में ट्रुथ सीकर साहब के साथ गुफ्तगू का सबसे बड़ा जो मसला वो ये है, लैक ऑफ कम्युनिकेशन, ये या गैप ऑफ कम्युनिकेशन है इनका। यानी इनको दलील और इस्तदलाल के बीच में जो ताल्लुक है वो इनकी जाने बला, इनको खबर ही नहीं है कि कभी जो आपने दलील पेश करनी होती है उसका आपके इस्तदलाल से कोई ताल्लुक होता है, वो नहीं पता। मिसाल के तौर पर सेकंड कमिंग ऑफ प्रॉफिट मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम टॉपिक था, वो यूट्यूब पर मैंने उसको डाला भी है, वो कोई देख सकता है। तो उसमें सूरह अल जुमा जो है उसकी आयत पेश करना, तीसरी और चौथी, औज़ुबिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, व आखरीन मिनहुम लम्मा यल्हक़ू बिहिम। अब उस पर पेश कर दी बुखारी शरीफ की हदीस,
میں حیران اس چیز کے اوپر ہوں کہ ان کو کچھ اسٹیریوٹائپ قسم کا یا وہ کوئی ٹپیکل ایک اسکرپٹ ٹائپ قسم کا روبوٹک قسم کا بیہیویئر دیا ہوا ہے کہ اے آیت پیش کرنی ہے نال حدیث جڑ دینی ہے پاویں نہ دا دور دور تک کوئی تعلق نہ ہوئے. اس کا لنک کون ثابت کرے گا کہ وہ حدیث اس آیت کے ساتھ اسی طور پر ثابت ہو رہی ہے جو آپ کا کلیم ہے؟ ٹیڑھا ہو گیا یہ بندہ، ٹروتھ سیکر جو ہے ٹیڑھا ہو گیا کہ اس میں لنک ثابت کرنے کی کوشش کرے. یقین کریں اس کے پسینے نکل گئے، وہ ثابت نہیں کر پا رہا. افسوس اس چیز کا ہے. بس یار دیکھیں میں ایک سوری میں بات آپ میں سے کوئی بھائی بات کرنا چاہ رہے ضرور کرے. دیکھیں نہیں آپ پلیز آپ بولے. جزاک اللہ. دیکھیں ایک ہے آپ کسی کے استدلال سے اختلاف کرو، یہ ایک الگ مسئلہ ہے کہ فلاں آیت ہے آپ اس آیت سے جو سمجھے ہیں یہ ٹھیک نہیں، ایک ہے یہ مسئلہ. اور ایک ہے آپ جو اس آیت سے سمجھے ہیں وہ ہمیں بھی تو سمجھائیں، ہمیں تو سمجھ نہیں آ رہا. یہ ہے اس سے بڑا مسئلہ. ان کے ساتھ یہ مسئلہ ہے. یہی مسئلہ عظیم بٹ صاحب کے ساتھ بھی ہے. ایسے دوستوں کو کئی دفعہ مجھے لگتا ہے کہ جماعت احمدیہ نے ایک عذاب کے طور پر عام فہم ذہنوں کے لیے چھوڑا ہوا ہے کہ جناب آپ جائیں اور ان کے دماغ کا دلیا بنا کے یا دہی نکال کے آپ لوگ ان کو تھکا دیں. اسی لیے میں سمجھتا ہوں قرآن میں جو اللہ تعالیٰ نے سورہ الفرقان کے آخری رکوع میں مومنوں کو جو ایک اسٹریٹجی دی ہے، مصلحت دی ہے کہ دیکھو، اور جی آپ جس کو میاں محمد بخش صاحب نے اپنے الفاظ میں بیان کیا ہے کہ خاصاں دی گل آما اگے نہیں مناسب کرنی کہ مٹھی کھیر پکا محمد کتیں آگے ترنی. تو مقصد کہنے کا یہ محاورتاً ہے. قرآن نے اس کو اس طریقے سے بیان کیا کہ بھائی دیکھو بھائی اذا خاطبہم الجاہلون قالوا سلاما. جاہل ایک بیماری کا نام ہے. جیسے بیماری انسان کو دنیا سے منقطع کر دیتی ہے، اس کو کھانے کا ذائقہ نہیں آتا، لطیفے پر ہنسی نہیں آتی، غصے کے وقت غصہ نہیں آتا، اس کی طبیعت بوجھل ہو جاتی ہے، وہ عجیب و غریب قسم کا اس کا بیہیویئر ہوتا ہے. ایسے ہی جاہل بیمار ہوتا ہے. اس کو دلیل اور استدلال کے بیچ میں فرق کرنا نہیں آتا، اس کو علم کے ساتھ تعلق نہیں بنتا، اس کی بات میں وزن نہیں آتا، کوئی ربط نہیں رہتا. یہ چیزیں جاہل کے ساتھ ہوتی ہیں. جی بھائی. جی نذیر صاحب آئے ہیں. نذیر صاحب کیا حال ہے؟ جی السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. ٹھیک ہے. عامر بھائی یہ بھی جماعت احمدیہ سے ہیں، اور لیکن یہ اس لیول پہ نہیں ہے، یہ یعنی کہ کہہ لیں کہ مانتے ہیں. نہیں انہوں نے تو ایک دن بولا تھا میں مناظرہ کرواؤں گا. یہ مناظرے کرواتے ہیں، پوری جماعت کی گارنٹی لیتے ہیں. یہ تو وہ آدمی ہے، ریکارڈنگ موجود ہے. جی عامر بھائی اس نے بولا تھا نادر جھوٹا ہے نا تو سارے ہی جھوٹے ہیں، میں جماعت چھوڑ دوں گا. نذیر صاحب نے عامر بھائی نہیں وہ تو میرے بھائی جھوٹے کو بھی کیا مطلب، ادھر آئیں سارے بات کریں، دلیل دیں پتہ چل جائے گا. نذیر وہ تو بھائی کوئی مسئلہ میرے نہیں. خیال سے آپ سے شاید پہلے بھی ایک بار، نذیر بھائی اچھا انسان ہے، میں نے نوٹ کیا، میرے خیال سے 3-4 بار میں نے ان کو سنا ہے یہ وہ فرقہ کر کے جو نکل جاتے ہیں. اچھا ٹھیک ہو گیا، صحیح ہے. جی نذیر بھائی کریں. نہیں وہ نہیں پھر وہ بات تو یہ ہے کہ فرقے بازی سے سارے نکل آئیں اور حق جماعت کو مان لیں. ایک جماعت امام والی جماعت کے نیچے آ جائیں اور اللہ کے رسول کا فرمان مان لیں. بھائی اتنی سی بات ہے. کوئی بڑی سائنس بھی نہیں ہے حق کو پہچاننا، ڈھونڈنا. حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تھا کہ وہ ایک جماعت ہوگی، اس کا ایک امام ہوگا، اس میں شامل ہو جانا سارے. بریکٹ میں احمدیت بھی تو کہیں نا، بریکٹ میں احمدیت بھی لکھا ہوا تھا. وہی ظاہر وہ پھر احمدیت ہی ہے نا، احمدی جماعت ہے. میرا دوسرا دور ہے محمدی دور، اور پھر احمدی دور ہوگا، احمدی زمانہ آئے گا آخری. تو اس میں یعنی محمدی دور ختم ہو گیا نا، ایسے کہنا چاہ رہے ہیں؟ نہیں خاتم نہیں ہوا، دور ہیں دو آپ کے زمانے ہیں نا. نہیں دور تو دوسرا تب شروع ہوگا جب پہلا ختم ہوگا. یہ کیا اولین و آخرین، اولین میں ہے وہ دور آپ کا محمدی ہے، آخرین میں آپ ہی کا دور احمدی ہے. لیکن لفظ کا چناؤ نذیر بھائی وہ کریں جو لغت میں ٹھیک بیٹھتا ہو. دور کا مطلب ہوتا ہے جس کا اختتام ہو. مرزا صاحب نے لکھا ہے دائرہ، انہوں نے کہا ہے 6000 کے اندر دائرہ مکمل ہوگا. ٹھیک ہے نا؟ ہاں 1000واں 7واں ہزار وہ تو پھر اچھا وہ دوسرا پھر آخری آدم
सातवें हाँ हजार दौर का आदम भी है बिल्कुल ना। बिल्कुल देखिए माशाल्लाह माशाल्लाह पढ़े लिखे आदमी, आपको पता चल गया दौर हाँ खत्म होता है क्योंकि वो दायरे में आता है, एक सिरे से शुरू होता है एक पे खत्म। जब आप ये हाँ। कहते हैं कि अहमदियत का दौर है तो आप दूसरे लफ्जों में नाउज बिल्ला ये कह रहे हैं कि मोहम्मदी दौर खत्म हो गया है। क्या जुर्रत करते हैं आप ये? नहीं नहीं नहीं, है ही मोहम्मदी दौर भाई। हाय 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 क्या बात है, तो फिर मोहम्मदी कहें अहमदियत छोड़ें जब दौर ही मोहम्मदी है। नहीं नहीं, ये तो क्यों छोड़े, आपका आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का मोहम्मद भी नाम है, अहमद भी नाम है। नहीं नहीं, बशीरुद्दीन महमूद साहब मानते ही नहीं है कि उनका नाम है। वो तो कहते हैं नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का नाम अहमद था ही नहीं। क्योंकि ये क्या कर रहे हैं आप, पढ़ा लिटरेचर आपने, क्या कर रहे नहीं, हैं? सिफाती नाम अहमद भी है तो उसी नाम से है ना आपका ये दौर अहमदी। यानी जाती दौर वाला नाम खत्म हो गया है। नहीं है भाई, जाती दौर वाला है। 1000 साल वो है तो अगला 1000 साल, सातवां छठा 1000 साल भी आपका है, सातवां 1000 साल भी आपका है। ठीक हो गया। यानी जो जाती दौर भाई है वो बात मेंशन कर सकते हैं जो वही इलाही में बताया गया, मैं मोहम्मद और मैं रसूल। जी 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 वही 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 नहीं नहीं, वो तो जुबान ज़द-ए-आम बात है ना, उसका तो इनको पता ही है, वो तो अंडरस्टूड बात है। तो नज़ीर भाई चलें, दौर तो ख़त्म होते रहेंगे, चलते रहेंगे आपके बकौल। एक सवाल मैं काफ़ी अरसे से नज़ीर भाई लिए घूम रहा हूँ और मैं चाहता हूँ कि अगर आप इस पर कोई रोशनी डालना चाहें तो डाल दें, पूछ सकता हूँ? मेरे भाई अगर मेरे इल्म के मुताबिक या मेरी इस्तात में ये बात हुई तो बता दें, वरना अगर ऊपर हुई तो फिर मैं नहीं बता सकूँ। हुक्म करिए जी, बताइए। ज़बरदस्त ज़बरदस्त ज़बरदस्त। नहीं नहीं, बड़ी माकूल बात की है और मेरे ख़्याल से जैसे ही आपने ये कह दिया है तो मैं समझ गया हूँ कि एक ये इल्मी रवैया है, तो खैर है, कोई बात नहीं। अगर ना भी जवाब आप दे पाए या आपने जैसे कहा कि आपको उसका इल्म ना हुआ तो कोई बात नहीं, मैं विड्रॉ कर लूँगा सवाल को। जी जी, जज़ाकल्लाह। अच्छा चलें, उसको समझाने के लिए एक दूसरे या आप भाइयों की समझा दीजिए, अगर आप उसमें समझते हैं तो आप मुझे समझा दीजिएगा। हाँ ठीक है, चलें ऐसे कर लेंगे। पहले आपसे पूछ लूँ, और ये सवाल मैंने 2-3 बार पहले भी पूछ रहा हूँ, मुझे अभी तक कोई तशफ़ी बख्श जवाब नहीं मिला। कोई बात नहीं, उम्मीद नहीं हारनी चाहिए। वो सवाल ये है, जहाँ तक मैं पढ़ पाया हूँ या सुन पाया हूँ या यानी सीख पाया हूँ, वो ये है कि जमात अहमदिया का अकीदा ये है कि जो इताअत की बुनियाद पर नबूवत मिलती है ना, ये इनाम नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ख़त्म नबूवत की बरकत से शुरू हुआ है। इससे पहले ये इनाम किसी के पास नहीं था। हाँ, लगता तो ऐसे ही है भाई। नहीं, नहीं लगता। हाँ, खातम नबीयीन का मतलब मोहर, जो नबूवत की मोहर, आप जो नबी उम्मत में होगा जिसको ये मकाम मर्तबा दिया जाएगा वो आपकी मोहर से ही होगा और तस्दीक आपकी होगी। ज़बरदस्त ज़बरदस्त। बाहर और से कोई ये नबी नहीं आएगा, कोई उम्मत मोहम्मदिया के बाहर से कोई नबी नहीं आएगा। हाँ बिल्कुल, और जो आएगा वो इताअत और इत्तबा के बाद आएगा। जी जी बिल्कुल, वो आपकी आप कुरान फनाफे की आयत है रसूल ना। होगा तो आएगा। जी जी हाँ, वो कुरान की आयत है ना, वमन युतिल्लाह वर रसूल, वो आयत। जी बिल्कुल, वो ठीक है, फनाफे जिनको इनाम रसूल मिला। हाँ फनाफिर रसूल हो के। अच्छा, ये खासा खातमन नबीन के अलावा तो किसी के पास नहीं था जहाँ तक मैं गौर कर पाया हूँ। जी जी। अच्छा, अगर ये खासा रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से पहले किसी को मान लिया जाए तो फिर उसके पास भी ये खातमन नबीन या खत्म नबूवत माननी पड़ेगी। नहीं, वो तो हो ही नहीं सकता। एग्जैक्टली नहीं, अगर कोई कहे कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से पहले भी किसी के पास ये सलाहियत थी कि उसकी इत्तबा की रोशनी में कोई नबी बन सके, तो फिर तो खातमन नबीन अल्लाह के रसूल ना रहे अकेले अकेले, ऑब्वियसली। ये पता नहीं, मैंने मेरे जहन से मैंने नहीं ये मेरे इल्म में नहीं है ये बात। ये अगर कहीं है तो बताएं जरा, उसको भी देख लेते हैं। ठीक है ठीक है। मिर्ज़ा साहब अल हकम अखबार के अंदर ख़त्म नबूवत का फैज़ बयान करते हुए कहते हैं जी कि बनी इसराइल में मूसा अलैहिस्सलाम की इत्तबा करके हज़ारों नबी बने हैं। सही। अब सवाल ये है कि ख़त्म नबूवत अल्लाह के रसूल का खासा था, ख़ातमुन नबीयीन आपसे पहले कोई भी नहीं है, यही आपकी अफजलियत की दलील है। ये हम जमात अहमदिया से सुनते आए थे हमेशा से कि उनके नज़दीक ख़ातमुन नबीयीन का मतलब ये है कि अल्लाह के रसूल सबसे अफजल हैं और उसके पीछे विजडम या मसलहत या हिकमत ये है कि आपकी वो मोहर है जिस मोहर से कोई नबूवत अब जारी हो सकती है, और वो है इत्तबा या फनाफिर रसूल की रोशनी में। सही। अब मिर्ज़ा साहब ने जब अल हकम अखबार के अंदर ये लिख दिया कि बनी इसराइल में मूसा अलैहिस्सलाम की इत्तबा से हज़ारों नबी आए हैं,
हाँ تو ختم نبوت اللہ کے رسول کا خاصا نہ رہا افسوس کے ساتھ. اس کی وضاحت کیا کریں گے آپ؟ پر وہاں موسیٰ علیہ السلام کی مہر ضروری نہیں تھی. ہیں اتباع میں تو آئے ہیں ہاں. پر ان کی کیونکہ براہ راست نبوت تھی نا اللہ کی طرف سے. نہیں مگر اس حکم کے حوالے میں نذیر بھائی لکھا ہے اتباع سے نبی بنے ہیں. ہاں اتباع سے یعنی ایسا نہیں ہے کہ نبی تھے مگر اتباع کی، ایسا نہیں ہے. اتباع کی تو نبی بنے، یہ مفہوم وہاں سے نکلتا ہے عبارت کا، یہ مسئلہ ہے. تو مجھے یعنی خاتم النبیین منصب اللہ کے رسول کو ملتا ہی تب ہے جب آپ سے پہلے کسی کے پاس یہ مہر نہ ہو. افضلیت ہے ہی یہ. ہاں بالکل. نذیر صاحب جی اچھا طاہر صاحب، وہ نذیر صاحب بات کر رہے ہیں تو درمیان میں نہیں بولتے، یہ غلط نہیں بات ہے. ٹھیک ہے، ایک منٹ بھائی، وہ طاہر امجد بھائی کو بات کرنے دیں آپ. وہ بھی آپ نے نہیں کرنی اب. نہیں میں نے زیادہ نہیں کرنی ہے، وہ آگے وہ بات کریں گے. چلیں ان کو اجازت دیں. ٹھیک ہے. میں صرف یہ کہہ رہا ہوں، اچھا یہ بار بار اگر میوٹ لگانا ہے، میں نے پہلے بھی کہا حالانکہ تھا ایسا تو نہیں، وہ بلانے کی دو ضرورت نہیں. بندے بات کر رہے تھے تو یہ دیکھیں. تو میں نے اپنے بندے سے ہی بات کر رہا ہوں نا. نہیں آپ اپنے بندے سے کر رہے ہیں، وہ جو گفتگو ہو رہی ہے وہ کیا غلط کر رہے ہیں؟ پر بلاتے ہیں کیوں اگر سننے نہیں کی چلو ہمت ٹھیک ہے، جرت ہمیں غیرت ٹھیک نہیں بات ہے. کرنے دو بھائی طاہر یار، بھائی بات غصہ کرنے نہ، دو. طاہر علمی بھائی بات غصہ ہو نہ رہی ہے، اچھی کریں. بات ہو رہی ہے. آپ نہیں خاموش اچھی ہو بات جائیں. ہو بار رہی ہے. بار بڑے بتاتے ہو، میرے دیکھیں تو عامر بھائی کئی سے دفعہ بات طاہر ریفرنس بھائی کیا ہے. پلیز امجد بھائی آپ طاہر کریں بھائی، بات ان سے. طاہر بھائی پلیز ایک منٹ رکیے گا. دیکھیں بات بہت اچھے طریقے بات سے ہو یہ رہی ہے، ہے میں چاہتا ہوں کہ اسی پچ مرزا پہ رہے. صاحب کے پلیز اوپر پلیز یہ جو طاہر بھائی. لگا رہے ہیں، مرزا صاحب نے واضح طور پر یہ کہا ہے کہ اور اس کا موازنہ کر کے بتایا کہ بنی نیچے بیٹھ کے موازنہ کریں. جب دو بندے آپس میں نہیں بھائی گفتگو نہیں، ایسے کر نہیں، رہے میں بھی ہیں، بات نہیں کروں گا. ایسے نہیں، ان کو واپس نہیں لو تو بات کرنے دو. لیتے ہیں اوپر، لیکن یہ نہیں کہ وہ عامر بھائی بات آپ سے کر رہے ہیں تو وہ کوئی بات نہیں، وہ اجازت لے رہے تھے نا، مجھ سے اجازت لے رہے تھے، میں نے نہیں دے دی اجازت ان کو لے لیں اجازت. نذیر بھائی، ایک منٹ رکے، میں ایک بات کر رہا ہاں ہوں، ان کو لے لیجئے گا. نذیر ان کو بھائی ایک نہیں منٹ ان رکے، کو بھی لائے نا. وہ مجھ ایک سے منٹ زیادہ بات سن لیں. علمی شخصیت ہیں تو وہ ساتھ ان کو بولنے دیں نا، بتائیں گے، وہ نہیں بھی بتائیں بالکل گے. بولنے دیں گے. ایک منٹ ہاں رکیں، ہاں، پہلے مسئلہ سمجھ لیں کیا ہے. پلیز ایک منٹ نہیں رکیے نہیں، گا. ان کو بھی بلائیں اوپر بھائی، کیوں تو ان کو نہیں وہ نیچے چپ نہیں بٹھائیں؟ وہ کریں گے نا، کیا ہے؟ وہ غصہ کر جائیں گے. ایک منٹ لے نہیں لیتے نہیں، ہیں ان غصہ کو. نہیں کر رہے. میں ان کو اجازت، آپ عامر بھائی ان سے بات کریں اس مسئلے پر. یہ میں نہیں میں ان سے ہی بات کروں گا، مگر ایک منٹ سن لیں ہوا کیا ہے. عامر ایک منٹ آگے سمجھ بھائی تو آگے. لیں. وہ گالیاں دیتے ہیں، طاہر امجد صاحب گالیاں دیتے ہیں، نہیں نہیں، اس ایسے لیے وہ ہیومنٹی آئے فضول بات بہنیں نہیں کرو. نیچے آپ سن رہے غلط ہیں. بات نہیں کرو. ایسے آپ غلط بات کرو. گالیاں نہیں دیتے، کبھی بھی نہیں دی انہوں نے گالی. ایک منٹ ذرا خاموش رہنا. گالیاں میں نہیں پتا کس کو بتا رہے ہو، وہ گندا گالی باز ہے. وہ عامر بھائی بات کر رہے ہیں تو وہ بیچ میں اس کو یہی تو تکلیف ہوتی ہے کہ جب ایک بات کر رہا دوسرا نہ اس کو انٹرپٹ کرے. او تو بھائی، وہی وہ مجھ سے کرتوت جب وہ اجازت خود لے آ کے رہے کر رہا تھے، ہے خارج بات زیادہ، تو کرنا پھر چاہ رہے تھے نا، اچھا اچھی یار بات. خاموش رہو نا، نیچے جاؤ. اچھا نیچے جا کے بیٹھو. اگر اتنا تپ چڑی ہوئی نا، اتنا تپڑ تھا نیچے. وہ چلو عامر صاحب نہیں، اگر بات کر نذیر رہے ہیں تو بھائی اس کے لیے بات اتنی کر تمیز رہے نہیں تو ہے. آپ کیوں ٹھیک ہے. چڑھی ہے یار؟ عامر او بھائی کے جا ساتھ بات ٹر ہوتی جا ہے. جا ٹر جا پراں ایڈا تیرے نال کوئی شوق بھی نہیں سانو. میں اتنی خوبصورت گال پہ کر دینے ویچا کے لچ تلدا پیا. انہیں اجازت تیرے کو نہیں سی لینی جاہل آدمی. عامر صاحب کو اجازت لیندا ہے کہ سر تساں گل کر رہے ہو، میں کوئی گل کرسا نا پھر تے تے ایگزیکٹلی. سمجھ آندی کہ ایٹیکیٹس ہے نے. اور جاہل آدمی تیرے کو کہدی اجازت لینے؟ تو وڈا لمبڑدار، تو شکر کر تینوں اجازت دیتی گل کرن دی. تیرے کو اجازت لینی سی؟ اہیں میرے کو اجازت لئی ہے. تو کون ہے؟ میں کون خام خواہ جی؟ میں یہ عامر بھائی ہم نے ان کو سر پر چڑھا لیا ہوگا، یقین مانے. نہیں صحیح کیا آپ نے. گل جہاں آپ پیو اتر جائیں. کرتا پیا وہ کوئی اجازت لینی سی کہ عامر صاحب آپ کی اجازت ہو تو میں کچھ کہہ دوں. وہ اجازت دیندے تے پھر چوں چاں کرنی سی. ایڈا تو آیا سانو ایٹیکیٹ سکھان والا. سوری عامر بھائی، آپ کریں پلیز بات. نہیں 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 نہیں، دیکھیں یہ میں بھی یہی بات ہی کرنے لگا تھا کہ نذیر بھائی دیکھیں، طاہر امجد صاحب کا جو سٹائل تھا نا آتے ہی جو انہوں نے کیا، یہ طریقہ کار مجلس کے ماحول کو خراب کر دیتا ہے انفارچونیٹلی. ٹھیک ہے، مجلس کا ماحول پہلے سے ہی پخا ہوا ہو تو اور بات ہے. آپ کے ساتھ بڑے سنجیدگی کے ساتھ اور بڑی باہمی رضامندی کے ساتھ کہ جانتے ہوئے تو بات ہوگی ورنہ اس کو ڈراپ کر دیں گے، اس اصول پر بات چل رہی تھی. طاہر صاحب نے کیا کیا؟ انہوں نے گفتگو کو ہائی جیک کرنے کی کوشش کی. کوئی مسئلہ نہیں ہوتا اگر سوال کا جواب نہ آئے تو کوئی آسمان نہیں گر جاتا. علم انسان کے پاس نہیں ہوتا کئی دفعہ بات کا. قرآن میں اللہ نے کہا ہے فوق کل ذی علم علیم، ہر علم سے اوپر کوئی اس سے زیادہ بہتر جاننے والا ہوتا ہے، کوئی دقت نہیں. مسئلہ یہ تھا نذیر بھائی، میں جو آپ کو چاہ رہا تھا آپ سنیں، وہ یہ ان کو چاہیے تھا کہ وہ ہوسٹ سے یا پھر اگر ہوسٹ سے بعد وہ ہوسٹ کہتے ہیں کہ بھائی دیکھیں
मैं आपको इजाज़त दे देता हूँ, आप आमिर भाई से पूछ लें, क्योंकि दो बंदों में बात हो रही है। उन्होंने आके जो गुफ्तगू को हाईजैक करने की कोशिश की है, पहला रेड फ्लैग यही था बेअदबी के हवाले से। फिर उन्होंने आके नकल उतारना शुरू कर दिया, उनको रोका है। फिर मैं बोलने लगा हूँ, फिर वो बीच में बोल पड़े हैं। तो उनको, मुझे कोई एतराज़ नहीं है, आपकी जगह मुझे तो जवाब चाहिए, आप दे दें, वो दे दें, कोई ऐसा मसला आने नहीं आमिर भाई, अच्छा इल्मी सवाल था, अच्छी बात थी, तो मैं कह रहा हूँ उनको आने दें, वो भी अच्छी इल्मी शख्सियत है, वही जवाब देंगे। मैं आपको ये तो अब उन्होंने जो माहौल में जो नहीं माहौल चले, वो बदला जो किया मैं है, जो वो मुझसे इजाजत ले रहे थे कि मैं बात करता हूँ, तो मैं उनको इजाजत, आप उनको लें ऊपर जी। अच्छी बात हो रही है, अच्छा नुक्ता अगर वो था। रिक्वेस्ट मैं खुद गेस्ट हूं डालेंगे भाई। मैं ले लूंगा, आप बात करें। मुझे अच्छा नुक्ता, आपका अच्छा नुक्ता है, जरा इसको समझ लें तो अच्छी बात है। हाँ बिल्कुल बिल्कुल, मैं ऑनेस्टली मैं इसको समझना ही चाह रहा हूँ। उनको नीचे से ले लें भाई, ऊपर गुस्सा, सारे गुस्सा ना करें, पता नहीं क्यों गुस्से में बैठे हैं भाई सारे, क्या हो गया? नहीं, हम तो नहीं थे, हम तो नहीं थे। नहीं यूसुफी भाई भी बहुत गुस्से में आ गए, कोई बात नहीं। गुस्से में नहीं है वो, आपको नहीं पता ना, वो पहले यहाँ आए हैं, उनको इनवाइट किया है, तो वो भाव दिखा रहे थे कि जी मैं गालीबाज के पास, कुफार के पास, ये वो इस तरह के जुमले वो लिख रहे हैं। अगर हम आपको इनवाइट कर रहे हैं तो आप कहेंगे कि भाई मैंने नहीं आना, नीचे गालियां लिखना शुरू कर दी। अगर वो ऊपर आ ही गए हैं तो अब उनको कम से कम इतने तो एटिकेट्स होने चाहिए थे कि दो लोग बात कर रहे हैं, जो बंदा गुफ्तगू कर रहा है, खुद बोल रहा है, तो उससे तो पहले इल्तिजा कर ले, रिक्वेस्ट कर ले कि भाई आपकी बात मैं माजरत काट रहा हूँ। यही तरीकाकार होता है ना, लोग जब किसी को इंटरप्ट करते हैं कि माफी चाहता हूँ आपको, मैं इंटरप्ट कर रहा हूँ, लेकिन मैं अपना मौकफ ये रखना चाहता हूँ। तरीका तो ये था, बीच में उछल जाना, और फिर अच्छा, वो आप लोगों ने खुद पहले यहाँ कोई पे इजाजत अच्छा, लेकर, ये तारक नजीर साहब आप खुद मदद यहाँ ले पे लें। आप खुद यहाँ पे इजाजत लेकर चलें, बात कर रहे हैं, तो आपसे चलें तो जी, इजाजत नहीं लेंगे ना वो। तारिक साहब भी आ गए, चले, अगर ये इनका मूड आज अच्छा है, अगर इन्होंने गालियां ना निकाली तो ये भी अच्छा जवाब। नहीं, आप उनको बुलाए ना, अगर वो बात करना चाहते हैं तो मैं अपनी जगह खाली करता हूँ, आए वो बात करें, लेकिन जो तरीका कार है उस तरीके में रह कर बात करें। चले, तो जज़ाकल्लाह, यहाँ पे हाँ, अच्छी बात है आपकी, उनको अच्छी, उनको बुला लें, बुलाएं। अगर वो आना चाहते हैं उनको कहें, रिक्वेस्ट करें, तो मैं नीचे ड्रॉप हो जाता हूँ, उनको ले लें आप कॉल पे। चलें, अब वो देखें, बल्कि मैं चला जाता हूँ, वो बात कर लेंगे, कोई आप बैठे देखें, हैं। वो नहीं नजीर है, भाई इधर आपने चले गए हैं। रुकिएगा वो जरा। कहाँ है नीचे? नजीर भाई वो तारक रुकिएगा, साहब से मदद वो ले कर लें देंगे, भाई। कमेंट करेंगे, रुकिएगा। अब ये देखें, आप अभी थोड़ी देर पहले कह रहे थे उनका जो है वो टोनी का, ठीक है जी, मैं टोनी ही कहूँगा उनको। हाँ, तो टोनी आप, भाई भी कहते हैं, कोई बात हाँ नहीं। टोनी भाई जो हैं, वो जो टोनी साहब जो हैं, आप उनका कह रहे थे कि नहीं जी वो गाली, आपने भी तारिक साहब को कहा, मैंने आज तक तारिक साहब को कभी गाली नहीं देते सुना, तनकीद करते सुना, मगर मैंने नहीं सुना। अच्छा, मैं, हाँ अल्लाह ठीक है, मान अल्लाह, मैंने मैंने नहीं सुना, सुनी। मगर मैंने टोनी को सुना है। अच्छा, हाँ वो तो चौहान भाई की मैंने सुनी हुई है भाई गालियाँ। चलिए, हो सकता है आपने सुनी हो, मैं क्योंकि मैं उसका नहीं, जब अच्छा बोलते हैं, बहुत देने अच्छा को तो बोलते हैं, नजीर कभी भाई कभी। नहीं देते गालियां, लेकिन आज दे के गए हैं हमें, वही मिर्जा साहब वाली गालियां ही हमें दे कर गए हैं। नहीं, किसकी ये बात कर एक रहे हैं? घंटा पहले की बात है, वो ना जलसे की वीडियो कह रहे थे दिखाओ, हाँ, नहीं, अगर वो नहीं दिखानी तो आप लोगों ने गालियां दे रहे आप लोगों थे। ने गलत इल्जाम लगाया, झूठी वीडियो दिखाई, अच्छा और अमर फिर भाई, कहने आपके लगे। पास है वीडियो, वो अबू बकर भाई के पास भी आप लोग बात सुनो, आप लोगों ने कहा था गाना कि में वो इनकी गाना तबलीग जलसे हो की रही है और वीडियो है, दूसरी गाना तरफ जलसे की वीडियो दिखा के कम्युनिटी आप, प्लीज आप थोड़ी देर चुप कर जाएं, जो मौजू में बात हो रही है ना वो कर, हाँ, ये बात गलत, फिर बाद में हम दूसरी आपको तरफ ले वीडियो गए। भी दिखा देंगे, बल्कि मैं तुम्हें भेज दूंगा, सारी रात बैठ के देखना, ठीक है। हाँ हाँ जी नजीर यार, भाई, तुम क्या लोग ये कितनी अच्छी कुरान और हदीस की अच्छी बातें अल्लाह रसूल की होती हैं, बीच में तुम लोग पता नहीं क्या ले आते हो यार, कैसे चलिए दिमाग छोड़ें, बैठे हो, कोई बात नहीं, कोई सारा बात उलझा देते हो सारा। नहीं। नजीर भाई, अब फिर आप उनको टोनी साहब ये होस्ट बताएंगे या एडमिन्स बताएंगे, क्योंकि वो नहीं, ऑटो बटोनी भाई चले ही गए मेरे ख्याल में। अभी आप पता है ना, ये सवाल आप तारिक चौहान के सामने रखें, वो बताएंगे। चले मैं तारिक साहब अगर कहते हैं एज हाँ जी, वो विलिंगली कहते हैं कि वो इसका जवाब दें तो जरूर, व्हाई नॉट। अच्छे इल्मी बंदे हैं, अच्छे मूड में हो तो बड़ा अच्छा जवाब देंगे आप। मैंने पहले भी एक बार मैंने इनसे एक सवाल पूछा था कि हकीम नूरुद्दीन साहब क्या खलीफा के नाम से मशहूर थे, तो उस पर हमने मिल के बैठ के गौर किया था, तो एक और निकल आया था। नहीं, वो खिलाफत पे नहीं, उन खिलाफत से एतराज़ है, उसके अलावा आप मिर्ज़ा साहब पे उनसे बात करें, बस उधर तक ठीक है। हाँ ठीक है, तारिक भाई कर लें ओपन। हाँ, तारिक साहब अगर हैं तो कर लें। ये हकीम नूरुद्दीन साहब जो थे ना, वो तो मिर्ज़ा साहब के जानशीन थे, तो खलीफा तो वैसे ही कह सकते हैं जानशीन को, लेकिन एक होती है खिलाफत अला मिनहाज नबूवा, तो वो हकीम नूरुद्दीन साहब नहीं थे, क्योंकि वो तो ना वही पाकर खड़े हुए, ना वो कोई मुजद्दिद थे।
अच्छा तारिक साहब, वो दूसरा एक सवाल आया हुआ है, आप उसको जरा एड्रेस नहीं करें। ये सुनने दें, ये भी इंटरेस्टिंग एक लग रहा है। क्या पॉइंट था, मैंने ये तो नहीं पहले सुना। आमिर भाई, ये पहले आप मसला वो करें ना, ये बाद में फिर हल करेंगे ना, ये फिर और दूसरी तरफ चली जाएगी कहानी। आप देखें ना, फिर वही बात कर रहे हैं ना, आप तो नहीं डिसाइड करेंगे ना क्या बात करनी क्या नहीं करनी, आने वाला खुद डिसाइड करेगा उसने क्या बात करनी। ये उनको करने नहीं, दें। आमिर भाई ने जो इनकी सवाल दुम पे उठाया पाँव हुआ आ है उसको जाएगा ना, करते इस हैं ना। वजह से वो कहते हैं ये ना कहें। नहीं आमिर भाई ने जो सवाल उठाया हुआ है उसको करते हैं ना हल, ये प्लीज सुनते हैं डिस्टर्ब समझते ना हैं। करें गुफ्तगू को नजीर भाई, मेहरबानी आप। अच्छा, नूरदीन साहब भी दुआ किया करते थे, उनकी बातें भी मौजूद हैं उनके हवाले से कि वो दुआ करते थे, जो मिर्ज़ा साहब ने कहा था कि एक कुव्वत सानी हाँ, जो अल्लाह ताला से इल्हाम पा के कुव्वत सानी आएगी, तो वो कुव्वत सानी कौन सी थी जिसके बारे में नूरदीन साहब दुआ के भी किया करते थे? कुदरत सानी जो थी वो मिर्ज़ा साहब ने कहा वो आयत इस्तखलाफ के मुताबिक आनी थी ना। तो आयत इस्तखलाफ में मिर्ज़ा साहब ने कहा है कि इसमें खुलफा का वादा है हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के, और उन्हीं के हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के 13वें खलीफा मिर्ज़ा साहब का अपना दावा था। तो कुदरत सानी भी वही होनी थी ना, आयत इस्तखलाफ के मुताबिक जो आनी थी। तो असल बात यह है कि मिर्ज़ा साहब तो कह रहे हैं मैं आयत इस्तखलाफ के मुताबिक 13वां खलीफा हूँ, यानी 12 उनसे पहले गुजर चुके हैं। मिर्ज़ा बशीरुद्दीन महमूद साहब ने कहा आयत इस्तखलाफ के मुताबिक खिलाफत जारी ही मिर्ज़ा साहब के मरने के बाद हुई है। तो मिर्ज़ा महमूद साहब ने तो अपनी गद्दी चलाने के लिए मिर्ज़ा साहब को भी झूठा करार दे दिया। तारिक साहब, अभी दूसरी तरफ बहस चली जाएगी। आमिर हक भाई का सवाल एक उठाया उन्होंने, बड़ा अच्छा है, उस पर जरा बात करते हैं। ये वो तारिक दूसरी भाई, सवाल किया है दूसरी या तीसरी कौन सी तरफ होती है? तरफ कौन सी होती है दूसरी तीसरी तरफ? कभी आप अल्लाह ताला की तरफ पूछना शुरू कर देते हैं, बात हो रही करने तो उनको, आपने करनी है तो उनको चुप करवा देते हैं, आप कर लें। तारिक साहब से मैं रिक्वेस्ट कर लेता हूँ, तारिक साहब मोहतरम है उनकी, आप चुप, वो चुप हो जाते हैं, आप कर लें। नजीर साहब आप आमिर भाई के सवाल का जवाब दे दें। चलें आप तारिक साहब अमर प्लीज भाई आप दोबारा थोड़ी देर सवाल कर लें जो करो कर जी, रहे थे, अपना ताकि नजीर इनको साहब करो जी, यकीन अब आमिर भाई से आपने बात करनी है, दो जवाब। ਉਹ ਭਾਈ ਤੁਹਾਨੂੰ ਕਹਿ ਰਹੇ ਕਿ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਚੌਹਾਨ ਸਾਹਿਬ ਨਾਲ ਕਰਨ ਦਿਓ, ਸਵਾਲ ਹੈ ਇਲਮੀ ਸਵਾਲ ਹੈ, ਜ਼ਰਾ ਉਹ ਵੀ ਹੈ ਨੇ ਇਲਮੀ ਵਜੂਦ ਨੇ ਤੇ ਉਹ ਜਵਾਬ ਦੇਣਗੇ ਜਾਂ ਸਮਝਣਗੇ ਗੱਲ ਨੂੰ। ਤੁਹਾਨੂੰ ਕੀ ਹੋ ਗਿਆ भाई? नज़ीर भाई एक मिनट रुकिएगा ज़रा, देखें हाँ जी। तारिक भाई ने जो पॉइंट उठाया है इसने भी मेरे जहन में टिकल किया है थोड़ा सा, और वो चीज़ें निकल कर सामने आई हैं। ओ भाई वो देखें, उनका एक ईमान है कि वो आगे खिलाफत को नहीं मान रहे हैं, वो और मसला है, वो उसमें झगड़े में पड़ेंगे तो इधर फिर सारे तीनों आपस में उलझ जाएंगे भाई। फिर नहीं मगर मुझे जो वो याद जो पड़ रहा आपने है सवाल तारिक भाई उठाया जो उसमें बात करनी है या बस मैं फिनिश करता होगी? हूँ, चलें फिर वो नहीं आप नहीं मैं करता हूँ एक लाइन सिर्फ इस पे, क्योंकि तारिक अगर भाई वो चूंकि करें बोल तो चुके ठीक है, हैं। मैं फिर जो है ना रुखसत चाहूंगा अगर वो उस पर नहीं नहीं मैं अपना टेक उनके पॉइंट के ऊपर दे दूं, उसके बाद सवाल पे वापस आते हैं। हाँ जी हाँ जी। तारिक भाई ने जो बात उठाई है वो बात बड़ी मजबूत है कि भाई ये तो मिर्जा दूसरा साहब मौजू हो गया ना आमिर भाई, पहले वो हुआ यार सवाल हल उनको कर। बात करने दें आप यार, कैसा बदतमीजी से आयत मतलब इस्तखलाफ दरअसल जो है ना वो बात मिर्जाइयत की करते हैं, मौत आप है, बीच में इस वजह इंटरप्ट से ये कर बड़ा रहे हैं। भागते हैं इससे। देखें यार ये क्या मामला, तारिक साहब एक पॉइंट रखा है वो उस पर बात कह रहे। अच्छा देखें, अजूबा चेक करें कि आमिर हक के सवाल की तरफ तारिक चौहान जो बात कर रहा है भाई हैं, वो कहते हैं ना सवाल ही नहीं लेना। मिर्जा साहब कहते हैं मैं खातम अल खुलाफा हूँ, खातम अल खुलाफा, और कहा सबसे बाद में आने वाला। ये मौकफ तारिक साहब का तो बड़ा स्ट्रांग है। बशीरुद्दीन महमूद अहमद साहब ने कहाँ से शुरू कर लिया सिलसिला? हाँ, ये पॉइंट है भाई। और फिर ये कहना कि शुरू ही मिर्जा साहब के मरने के बाद हुई है, यानी मिर्जा साहब के साथ उनके 12 पहले खलीफे जो मिर्जा साहब कह रहे हैं मैं 13वां हूँ, वो सारे के सारे उन्होंने झूठे करार दे दिए गोया मिर्जा महमूद साहब ने। बिल्कुल ऐसे ही। नहीं, इस तरह तो और मैं अपना सवाल इसकी उन्हीं साहब नूरदीन के साहब भी कि झूठे करार पाए जाते हैं ना, कि आप नूरदीन साहब भी खिलाफत हक्का यही इस्लामिया दुआ करते पढ़ें, रहे। वहाँ पे मिर्जा महमूद साहब बता रहे हैं कि ये जो हमारी खिलाफत है ना जो वो कायम कर रहे हैं 1956 में, वो आयत इस्तखलाफ के मुताबिक है। उन्होंने आयत इस्तखलाफ भी कोट की है। राणा जाद साहब भी आए जब मुनाजरा करवान। तो ये तो मिर्जा साहब झूठा खुद करार देते हैं। ये सिर्फ एक हमारी गद्दी सच्ची साबित ਬਾਜ਼ ਆਇਆ ਉਹ ਇਸੇ ਤਰ੍ਹਾਂ ਹੀ ਹੈ ਮਜ਼ਹਬ ਦੇ ਵਿੱਚ। और अल्लाह ही सड़या जे। टोनी साहब को बुलाएं जी, वो सवाल टोनी साहब से पूछें, वो आए थे, उनको क्या करना है उनका, वो निकल ही गए हैं। ताहिर अमजद साहब जो हैं फरंगे आसफिया खोल रहे हैं, कोई एक दो शेरों के अटैक हम पर करें, बेमहल शेरों के। हाँ जी,
कुछ तो करें। अच्छा, ये ज़रा आमिर हक साहब ज़रा सुने कि खिलाफत हक्का इस्लामिया तकरीर है मिर्ज़ा साहब की, मिर्ज़ा बशीरुद्दीन महमूद साहब की, सफ़ा 4 पे कहते हैं, अल्लाह ताला कुरान करीम में साफ़ तौर पर फरमाता है कमस्तखलफ़ अल्लज़ीना मिन क़ब्लिहिम, जिस तरह पहले लोगों को मैंने खलीफा बनाया था इस तरह मैं तुम्हें खलीफा बनाऊंगा। यानी जिस तरह मूसा अलैहिस्सलाम के सिलसिला में खिलाफत कायम की गई थी, उसी तरह तुम्हारे अंदर भी उस हिस्सा में जो मूसवी सिलसिला के मुशाबह होगा मैं खिलाफत कायम करूंगा। यानी मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हुकूमत बराह रास्त चलेगी। फिर जब मसीह मऊद आ जाएगा तो जिस तरह मसीह नाज़री के सिलसिला में खिलाफत चलाई गई थी इस तरह तुम्हारे अंदर चलाऊंगा। यानी आप गौर करें इसके ऊपर कि ये इनका नुक्ता कहाँ से इन्होंने निकाला। कहीं मिर्ज़ा साहब ने कहीं ये लिखा हुआ है? वो तो कह रहे हैं हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम की खिलाफत हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम पर ख़त्म हो गई, लेकिन हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिलाफत जो मुजद्दिदीन का सिलसिला वो क़यामत तक जारी है। तो ये 2 खिलाफतें बना रहे हैं मिर्ज़ा बशीरुद्दीन महमूद साहब। एक वो दौर जो मूसवी सिलसिला से मुशाबह है मसीह मऊद से पहले, और एक वो दौर जो ईसवी सिलसिला से मुशाबह है। हालांकि मिर्ज़ा साहब ने ऐसी कोई बात कहीं नहीं की, क्योंकि इन्होंने अपनी गद्दी जो चलानी थी, ये बिल्कुल नया फ़लसफ़ा पेश कर दिया उन्होंने। नहीं, स्ट्रांग पॉइंट है। अगर खालिसतन मिर्ज़ा साहब की तहरीर जो हैं या जो उनका मौक़िफ़ है उसको सामने रखा जाए तो साफ मालूम होता है कि कोई इन्होंने ज़ाती मफाद जो है ना आगे वो शुरू करना था। एक खुदा न खास्ता अगर कोई आम अहमदी सुन रहा है, भाई बुरा मत मानिएगा, कि कैसे लगता है जैसे ख़ानदानी धंधा उस बंदे ने शुरू करवा दिया मिर्ज़ा साहब के नाम पे। बिल्कुल तो साफ नजर आता है। और देखें वो आप खिलाफत हक्का इस्लामिया पढ़ें तो साफ उसमें उन्होंने लिखा हुआ है कि ये खिलाफत जो वो कायम कर रहे हैं ये झगड़ा है 2 ख़ानदानों में। एक हकीम नूरुद्दीन के बेटे हैं अब्दुल वहाब और अब्दुल मनान, और एक ये जो मिर्ज़ा ख़ानदान का मिर्ज़ा साहब की ख़ानदान है। तो वो कह रहे हैं कि ये जो अबनाए फारिस है इसको खुदा ने चुन लिया है। तो वो हकीम नूरुद्दीन के जो बेटे हैं उनको शैतान ने चुन लिया है, तो हमें खुदा ने चुना है, इसलिए अब खिलाफत हमारी चलेगी। तो ये 2 ख़ानदानों का झगड़ा था असल में। इसका कोई ना खुदा से ताल्लुक, ना रसूल से ताल्लुक, ना इस्लाम से ताल्लुक। बिल्कुल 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 ऐसे ही। इब्तदाई तौर पर मेरे ख्याल से वो जो असबाब इख्तलाफ मौलवी मोहम्मद अली लाहौरी साहब ने लिखी है ना, उसको अगर देखा जाए तो बशीरुद्दीन महमूद के मिजाज और तबीयत, जो नार्सिसिज्म है ना उसके अंदर, जो नार्सिसिस्टिक पर्सनालिटी थी, उसका इजहार कई वाकयात के अंदर मिलता है और मिर्ज़ा साहब की ज़िंदगी के अंदर मिलना शुरू हो जाता है कि वो कैसे कान लगा के। मिसाल के तौर पर मौलवी मोहम्मद अली लाहौरी ये बताता है कि जब ये कोई किताब शाया होने लगी थी उस वक़्त वो लेके मिर्ज़ा साहब के पास नुस्खा हैं, ये उधर से उठता नहीं था, बैठ गया। यानी होता है ना मिसाल के तौर पर 4 लोग बैठे हैं, वो कहते हैं यार ये बंदा जाता है तो हम मशवरा करते हैं, ये तो टांग खींचता है। वो जाता नहीं था और खुद लिखता है कि मैं जाता ही नहीं था वहां से, ये लोग इंतजार कर रहे थे, मैं घुस के बैठा रहता था के बाद तक। ये मिजाज जिस बंदे का था उसने फिर हाईजैक किया। और असल बात ये है कि ये जो मिर्ज़ा बशीरुद्दीन महमूद की जो ये नए नए आइडिया है ना, इसका सरगना वो एक्चुअली मीर नासिर नवाब था, नाना हजूर। वो गद्दी नशीन ख़ानदान से थे, तो उन्होंने पहले ही भांप लिया था कि यहाँ पे बड़ा पोटेंशियल है गद्दी का। तो हकीम नूरुद्दीन साहब का जो 6 साल का ज़माना था जिसमें वो बीमार ही रहे, ज़्यादातर बूढ़े भी थे, उसमें इन्होंने बहुत प्रोपेगेंडा किया फिर मिर्ज़ा बशीरुद्दीन महमूद का। मुख्तलिफ जमातों में, हिंदुस्तान की जितनी जमात अहमदिया की मुख्तलिफ जमातें थी शहरों में, वहाँ ये जाते थे और प्रोपेगेंडा करते थे कि मिर्ज़ा महमूद जो है वो बहुत ही पहुंची हुई चीज़ है, ताकि मतलब उसको खिलाफत के लिए तैयार किया जाए, लोगों के जहनों को बनाया जाए। हाँ ना, मुस्लिम महूद, आप देखें ना उनके पास एक पेशगोई, एक टर्म मौजूद थी, ठीक है, उन्होंने उसको चेप दिया। मिर्ज़ा बशीरुद्दीन अपने ऊपर मुस्लिम महूद मैं हूँ। नहीं, आप देखें 1914 से लेकर 1944 तक 30 साल का अरसा है। उसमें मिर्ज़ा बशीरुद्दीन महमूद साहब कहते रहे कि ये पेशगोई जो है ये किसी मामूर के मुतल्लिक ही नहीं, इसमें दावा करने की ज़रूरत नहीं है, और ये कि जहाँ तक मैंने इसको मुतालिया किया है ये इसकी सारी बातें मेरे अहद से मुतल्लिक हैं, तो मुझे दावा करने की क्या ज़रूरत है, हर शख्स जान जाएगा कि भी ये मेरी मुतल्लिक ही है। तो 1944 में जब उन्होंने दावा किया तो फिर उन्होंने कहा
کہ آج میں نے پہلی دفعہ پیشگوئی منگوا کر دیکھی کہ دیکھوں اس میں لکھا کیا ہوا ہے. اس سے پہلے میں نے پڑھنے کی کوشش ہی نہیں کی، کہیں میرا نفس مجھے دھوکہ نہ دے دے. یعنی 30 سال وہ کہتے رہے، جہاں تک میں نے مطالعہ کیا ہے اس کی ساری باتیں میرے عہد سے متعلق ہیں. اور 44 میں کہہ رہے ہیں آج پہلے، یعنی پیش گوئی ان کے پاس موجود بھی نہیں تھی. وہ کہتے ہیں میں نے منگوا کر دیکھی کہ میں پڑھوں اس میں لکھا کیا ہے. یہ کتنا بڑا جھوٹ ہے دیکھ. بہت بڑا. ایک منٹ یاد رہا ہیومینٹی ٹروتھ سیکر اتنے آ جانا یار، کی کرنا پیا. ਮੈਨੂੰ ਲਾਂਦਾ ਕੌਣ ਇੱਕ ਵਾਰੀ ਮੈਨੂੰ ਜਰਾ ਉਹਨੂੰ ਕਿਉਂ ਤਕਲੀਫ ਹੈ ਮੇਰੇ ਤੋਂ ਮੈਨੂੰ ਇਹ ਦੱਸ ਦੇਣਾ. کون لا رہا ہے پتہ نہیں بھائی، ہمیں نہیں پتہ رانا صاحب. ٹروتھ سیکر اوپر آ جاؤ. اگر طارق صاحب کے بات پر یار حوالوں میں پہ کوئی بغض اعتراض میرا ہے. کیا، میں آپ تو حوالہ بتا رہا ہوں آپ کو مرزا بشیر الدین محمود کا. اس نے یہ لکھا ہوا ہے کہ پہلا جو طریقہ تھا کہ مجلس شورا منتخب کرتی تھی، میں اس کو منسوخ کرتا ہوں، کیونکہ اس سے تو 2-4 لفنگے اٹھ کے کہہ دیں گے کہ خلیفہ منتخب ہو گیا. یعنی مرزا وہ جو حکیم نور الدین صاحب تھے نا، اس کا مطلب وہ کہہ رہے ہیں کہ وہ 2-4 لفنگوں نہیں بنایا ہوتا. تو وہ کہتے ہیں اب میں نیا طریقہ ایجاد کروں گا. اور وہ کون سا طریقہ ہے؟ انہوں نے خود بتایا کہ ہم نے ریسرچ کی ہے کہ پوپ کا جو طریقہ ہے انتخاب کا، وہ ہمیں بڑا پسند ہے کہ چند لوگ بیٹھ کے انتخاب کر دیں اور کہہ دیں جی خدا نے خلیفہ بنا دیے. یار یہ مجھے ساری یہ باتیں سمجھ انہوں نہیں نے آ لکھی رہی. ہیں. یہ میں ٹروتھ سیکر کو اب بات کرنے لگا ہوں تاکہ اس کو فرق سمجھ آئے. ٹروتھ سیکر یہ طارق صاحب جو ہیں یہ احمدی ہیں، نمبر 1. نمبر 2، وہ مرزا صاحب کے حوالے کوٹ کر رہے ہیں. یار تم یہ اندازہ کرو کہ اگر معقول بات نکل کر سامنے آ رہی ہے تو ہمیں ماننے میں کیا اعتراض ہے. اب طارق صاحب نے جو بات کی ہے وہ واقعتاً وہ نتیجہ نکل کر سامنے آ رہا ہے. ہم کیسے ضد کے اندر ان کا انکار کر دیں کہ بھئی یہ بات مرزا صاحب نے نہیں کہی. ٹھیک ہے، تو تم نیچے کہہ رہے ہو جی مرزا صاحب کا بغض، مرزا صاحب کا بغض. کوئی ایک بات انہوں نے مرزا صاحب کے حوالے سے باہر کی ہے، ہم تو انکار نہیں کر رہے مرزا صاحب کے ان دعویٰ جات کا یا ان مفاہیم کا جو وہ پیش کر رہے ہیں. تم انکار کر رہے ہو. یار اچھے احمدی ہو، کیا معاملہ ان کے ساتھ ہو گیا. خلافت نے یہ خود ساختہ اور اس کھوکھلی اور پلاسٹک کی خلافت نے آپ لوگوں کو برین واش کر دیا ہوا ہے. افسوس. اچھا راਣਾ ਸਾਹਿਬ ਮੈਂ ਮੌਜੂਦ ਨਹੀਂ ਸੀ, ਬਲੂਟੁੱਥ ਲਾਇਆ ਸੀ, ਆਵਾਜ਼ ਆ ਰਹੀ ਸੀ ਤੁਹਾਡੀ. ਉਹ ਪੱਪੂ ਮਲਕ ਦਾ ਡੈਡੀ ਲਾ ਰਿਹਾ ਤੁਹਾਨੂੰ, ਮੋਡਰੇਟਰ. ਉਹ ਕੌਣ ਹੈ? ਉਹਨੂੰ ਮੇਰੇ ਤੋਂ ਕੀ ਤਕਲੀਫ ਹੈ, ਮੈਨੂੰ ਕੋਈ ਤਾਂ ਪੁੱਛ ਲੈਂਦਾ ਨਾ. اچھا نہیں، وہ اصل میں بات ہو رہی ہے تو اس لیے آپ کو شاید اس نے اتارا ہوگا. عمر بھائی آپ مطلب رانا صاحب سے کرنا چاہتے ہیں بات؟ جی جی، رانا صاحب تو کہہ رہے ہیں کہ رانا صاحب کہہ رہے ہیں کہ ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਦੂਸਰੀਆਂ ਬਰੋਡਾਂ ਤੇ ਅਹਿਮਦੀ ਬੋਲਣ ਨਹੀਂ ਦਿੰਦੇ, ਤੇ ਉਹ ਤੇ ਕੀ ਕਹਿੰਦੇ, ਕੀ ਗੱਲ ਕਰਨਗੇ. ਨਹੀਂ ਮਿਰਜ਼ਾ ਸਾਹਿਬ ਨੂੰ ਤੇ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਸਾਹਿਬ ਦੇ ਬਰਾੜ ਆਨ ਹੋਵੇ, ਮੈਂ ਕਰਨਾ. ਕਿਸੇ ਹੋਰ ਬਰਾੜ ਤੇ ਜਾਂਦਾ ਹੀ ਨਹੀਂ ਆ. ਭੈਣੀ ਸਾਹਿਬ ਕੋਲ ਨਾ ਮੈਂ ਉੱਥੇ ਬੈਠ ਗਿਆ. ਨਹੀਂ ਅੱਛੀ ਗੱਲ ਹੈ. ਇਹ ਦੇਖੋ ਉੱਥੇ ਹੀ ਜਾਣਾ ਚਾਹੀਦਾ ਜਿੱਥੇ ਤੁਹਾਨੂੰ ਯਾਰ ਤੁਹਾਡਾ ਦੇਖੋ, ਮੌਕਾ ਜੇ ਰੱਖਣ ਅੱਜ ਤੁਸੀਂ ਆਪਣੇ ਨਬੀ ਨੂੰ ਮਤਲਬ ਕਿ ਵੱਡਾ ਨਾਂ ਕਰਦੇ ਦੂਸਰੇ ਨਬੀਆਂ ਨਾਲ, ਨਾ ਤੁਹਾਡੇ ਯਹੂਦੀ ਮੁਖਾਲਫ ਹੋਣੇ ਸੀ, ਨਾ ਤੁਹਾਡੇ ਈਸਾਈ ਮੁਖਾਲਫ ਹੋਣੇ. ਤੁਸੀਂ ਆਪਣੇ ਨਬੀ ਨੂੰ ਸਭ ਤੋਂ ਵੱਡਾ ਕੀਤਾ, ਉਹ ਤੁਹਾਡੇ ਖਿਲਾਫ ਹੋ ਗਏ. ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਬਾਬੇ ਤੁਸੀਂ ਨਿੱਕੇ ਕਰ ਦਿੱਤੇ ਨੇ. ਇਸੇ ਚੱਲਦਾ ਹੈ ਕੰਮ ਸਿਲਸਿਲਾ ਸਾਰਾ ਮਜ਼ਹਬ ਦਾ ਨਾ. ਹਰ ਕੋਈ ਆਪਣੇ ਬਾਬੇ ਨੂੰ ਵੱਧ ਚੜ੍ਹ ਕੇ ਪੇਸ਼ ਕਰਦਾ, ਫਿਰ ਦੂਸਰੇ ਮੁਖਾਲਫ ਹੋ ਜਾਂਦੇ. ਰਾਣਾ ਸਾਹਿਬ ਦੇਖੋ, ਇਲਜ਼ਾਮ ਸਾਡੇ ਤੇ ਉਹ ਲਾਓ ਜਿਹੜਾ ਅਸੀਂ ਕੀਤਾ ਹੈ, ਠੀਕ ਹੈ ਨਾ, ਤੇ ਜੁਰਮ ਸਾਡਾ ਉਹ ਵੇ ਜਿਹੜਾ ਅਸੀਂ ਦਾਵਾ ਕੀਤਾ ਜਾਂ ਅਸੀਂ ਪੇ ਕਰਨਾ ਹੈ. ਦੇਖੋ ਅੰਬੀਆ ਇੱਕ ਮੁਸਲਮਾਨ ਮੋਮਿਨ ਜਿਹੜਾ ਨਾ, ਕੁਰਾਨ ਦੇ ਵਿੱਚ ਸਾਫ਼ ਤੌਰ ਤੇ ਕਿਹਾ ਗਿਆ ਹੈ ਕਿ ਉਹ ਅੰਬੀਆ ਦੇ ਵਿੱਚ ਫਜ਼ੀਲਤ ਦਾ ਤਕਾਬੁਲ ਨਹੀਂ ਕਰਵਾਏਗਾ, ਮਨਾ ਕਰ ਦਿੱਤਾ ਗਿਆ, ਈਮਾਨ ਦੀ ਸ਼ਰਤ ਹੈ. ਫਿਰ ਅੱਲਾ ਨੇ ਕਿਹਾ ਕਿ ਮੈਂ ਬਾਜ਼ ਅੰਬੀਆ ਨੂੰ ਬਾਜ਼ ਤੇ ਫਜ਼ੀਲਤ ਦਿੱਤੀ ਹੈ, ਹੁਣ ਕੁਰਾਨ ਕਹਿੰਦਾ. ਉਹਦੇ ਵਿੱਚ ਅੱਲਾ ਦੇ ਰਸੂਲ ਨੇ ਕਈ ਇੱਕ ਖਾਸੇ ਬਿਆਨ ਕੀਤੇ ਨੇ ਕਿ ਇਹ ਚੀਜ਼ਾਂ ਮੇਰੇ ਵਾਸਤੇ ਖਾਸ ਨੇ. ਇਹਦੇ ਵਿੱਚ ਪੁਰਾਣੇ ਅੰਬੀਆ ਜਾਂ ਮਾਕਬਲ ਅੰਬੀਆ ਦਾ ਐਬ ਨਹੀਂ, ਵਕਤ ਦੀ ਜ਼ਰੂਰਤ ਸੀ, ਅੱਲਾ ਦੀ عطا ਸੀ. ਠੀਕ ਹੈ, ਸ਼ਾਇਰ ਕਹਿੰਦਾ ਅਮਰ ਭਾਈ ਤੁਸੀਂ ਅੱਲਾ ਦੇ ਚੀਜ਼ ਪਾਤੀ ਹੈ ਨਾ, ਉਹ ਜਿਹੜੇ ਨਾ ਕ੍ਰਿਸਚਨ ਕੁਰਾਨ ਨੂੰ ਮੰਨਦੇ ਨੇ ਨਾ ਯਹੂਦੀ ਕੁਰਾਨ ਨੂੰ ਮੰਨਦੇ ਨੇ ਨਾ, ਤੇ ਉਹ ਹੁਣ ਤੁਹਾਨੂੰ ਆ ਕੇ ਕਹਿਣਗੇ ਤੁਸੀਂ ਹਜ਼ਰਤ ਈਸਾ ਤੇ ਕਿਵੇਂ ਫਜ਼ੀਲਤ ਦੇ ਸਕਦੇ ਹੋ, ਬਿਨ ਬਾਪ ਪੈਦਾ ਹੋਏ ਨੇ. ਤੁਹਾਡਾ ਕੁਰਾਨ ਕਹਿੰਦਾ ਉਹ ਮੁਰਦੇ ਜ਼ਿੰਦਾ ਕਰਦੇ ਸੀ, ਤੁਹਾਡਾ ਨਬੀ ਨੇ ਮੁਰਦੇ ਜ਼ਿੰਦਾ ਕੀਤੇ, ਕਰਕੇ ਦਿਖਾਓ
ਕਿਵੇਂ ਵੱਡਾ ਹੋ ਸਕਦਾ ਤੁਹਾਡਾ ਨਬੀ? ਹਾਂ ਦੇਖੋ, ਹਾਂ ਰਾਣਾ ਸਾਹਿਬ ਠੀਕ ਹੈ, ਮਾਕੂਲ ਸਵਾਲ ਹੈ, ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਵੀ ਮਾਕੂਲ ਸਵਾਲ ਹੈ, ਕਿਉਂਕਿ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਮਜ਼ਾਜ ਦੇ ਵਿੱਚ ਫਜ਼ੀਲਤ ਦੀਆਂ ਵਜ੍ਹਾ ਇਹ ਹੋ ਸਕਦੀਆਂ ਨੇ ਜਦੋਂ ਕਿ ਮੌਜਜ਼ਾਤ ਜਿਹੜੇ ਨੇ ਉਹ ਨਬੀ ਦਾ ਕਮਾਲ ਨਹੀਂ, ਅੱਲਾ ਦਾ ਕਮਾਲ ਹੁੰਦਾ ਹੈ। ਹਜ਼ਰਤ ਈਸਾ ਅਲੈਹਿ ਸਲਾਮ ਨੇ ਜਾਂ ਤੇ ਆਪਣੇ ਕਮਾਲ ਨਾਲ ਮੁਰਦਿਆਂ ਨੂੰ ਜ਼ਿੰਦਾ ਕੀਤਾ ਹੋਵੇ ਨਾ, ਤੇ ਫਿਰ ਹਜ਼ਰਤ ਈਸਾ ਅਲੈਹਿ ਸਲਾਮ ਦੀ ਫਜ਼ੀਲਤ ਦੀ ਕੈਟਾਗਰੀ 'ਚ ਇਸ ਚੀਜ਼ ਨੂੰ ਰੱਖੀਏ। ਫਰਕ ਸਮਝਣਾ ਚਾਹੀਦਾ ਹੈ ਕਿ ਮੌਜਜ਼ਾਤ ਅੰਬੀਆ, ਔਰ ਸਭ ਤੋਂ ਵੱਡੀ ਮੌਜਜ਼ਾਤ ਗੱਲ ਇਹ ਹੈ, ਨਹੀਂ ਇੱਕ ਮਿੰਟ ਮੇਰੀ ਗੱਲ ਮੁਕੰਮਲ ਹੋ ਲੈਂਦੇ, ਫਿਰ ਤੁਸੀਂ ਮੈਨੂੰ ਪੂਰਾ ਜਵਾਬ ਦੇਣਾ। ਜੀ ਫਿਰ ਉਹ ਜੀ ਕਹਿਣਗੇ ਕਿ ਤੁਹਾਡਾ ਇਸਲਾਮ ਉਨੀ ਦੇਰ ਕੰਪਲੀਟ ਹੀ ਨਹੀਂ ਹੋਣਾ ਜਿੰਨੀ ਦੇਰ ਸਾਡਾ ਨਬੀ ਤੁਹਾਡੇ ਵਿੱਚ ਵਾਪਸ ਆ ਕੇ ਤੁਹਾਡੀ ਉਮਰ ਨੂੰ ਸਹੀ ਨਹੀਂ ਕਰਦਾ। ਤੁਹਾਡੇ ਨੌਜ਼ ਬਿਲਾ ਤੁਹਾਡੇ ਨਬੀ ਕੋਲ ਤੁਹਾਡੀ ਉਮਰ ਠੀਕ ਨਹੀਂ ਹੋਈ, ਤੁਹਾਨੂੰ ਸਾਡਾ ਨਬੀ ਉਧਾਰ ਚਾਹੀਦਾ, ਦਰਕਾਰ ਚਾਹੀਦਾ ਹੈ ਕਿ ਉਹ ਆ ਕੇ ਤੁਹਾਡੀ ਉਮਤ ਨੂੰ, ਰਸੂਲ ਦੀ ਉਮਤ ਨੂੰ ਠੀਕ ਕਰੇ। ਤੇ ਫਿਰ ਵੱਡਾ ਨਬੀ ਕਿਹੜਾ ਹੋਇਆ? ਬਾਅਦ ਚ ਉਹਨੂੰ ਹੀ ਆ ਕੇ ਵਿਗੜਿਆ ਕੰਮ ਠੀਕ ਕਰਨਾ ਪੈਣਾ ਤੁਹਾਡੇ ਨਬੀ ਦਾ। ਫਿਰ ਤੁਸੀਂ ਉਹ ਕੀ ਜਵਾਬ ਦੇ ਸਕਦੇ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ? ਔਰ ਉਹ ਅਸਮਾਨ ਤੇ ਚਲੇ ਗਏ ਨੇ, ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਮੁਸ਼ਕਲ ਪੇਸ਼ ਆਈ, ਤੁਹਾਡੇ ਨਬੀ ਦੇ ਤੇ ਜੁੱਤੀਆਂ ਵੀ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਖੋਲਣਾ ਭਰਤੀਆਂ ਬਾਜੀਆਂ ਟਾਈਮ ਦੇ ਵਿੱਚ। ਫਿਰ ਤੁਸੀਂ ਉਹਨੂੰ ਕੀ ਜਵਾਬ ਦਓਗੇ? ਅੱਲਾਹ ਨੇ ਤੁਹਾਡੇ ਨਬੀ ਤੇ ਜ਼ੁਲਮ ਕਰਨ ਲਈ ਲੋਕਾਂ ਨੂੰ ਖੁੱਲੀ ਛੁੱਟੀ ਦਿੱਤੀ, ਔਰ ਸਾਡੇ ਨਬੀ ਤੇ ਜ਼ੁਲਮ ਹੋਣ ਲੱਗਾ, ਅੱਲਾਹ ਨੇ ਐਡਾ ਪਿਆਰਾ ਸੀ ਜਵਾਬ ਦੇ ਦਿਓ, ਅਸਮਾਨ ਤੇ ਚੁੱਕ ਲਿਆ। ਚੱਲ ਅੱਗੇ ਨਾ ਵਧਾਓ ਇੱਕ ਵਾਰੀ ਮੈਂ ਮਿਊਟ ਕਰਨ ਲੱਗਾ, ਗੱਲ ਕਰਨ ਜਵਾਬ ਦੇਣਾ। ਜੀ ਆਮਰ ਭਾਈ ਜੀ। ਜੀ ਜਵਾਬ ਇਹਦਾ ਲੈ ਲਓ, ਮੈਂ ਉਰਦੂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਬੋਲ ਦਿਆਂਗਾ ਤਾਂ ਕਿ ਕੋਈ ਹਿੰਦੀ ਉਰਦੂ ਜਾਂ ਸਾਰੀ ਕਮਿਊਨਿਟੀਆਂ ਸੁਣ ਲੈਣ, ਕੋਈ ਪਠਾਨ ਭਾਈ ਵੀ बैठे होते हैं। देखें पहला तो चीज़ क्लियर हो गई, मौजज़ा उन्होंने मुकम्मल दें दिया जाए राना साहब ज़रा जवाब ना। देखें हमारा सबसे बड़ा मसला ये है कि मौजज़ात अम्बिया के इख्तियार में होते ही नहीं हैं, तो उनकी फजीलत की वजह कैसे बन गए? कभी भी मौजज़ात फजील, ये मिर्ज़ा साहब की गलती सी कि मिर्ज़ा साहब ने क्या फ़लाँ को हज़ार ने तो मेरे को लख ने, नाउज़ बिल्ला। मौजज़ात या अल्लाह की तरफ से निशानात ये नबी के इख्तियार में होते ही नहीं हैं, तो उसकी फजीलत कैसे बन गए? नबी की फजीलत अल्लाह की अता होती है जिसको फजीलत के तौर पर पेश किया जाए, जैसा कि ख़ातमन नबीयीन हैं, रहमतल लिल आलमीन हैं, काफ़तन लिन्नास हैं, बशीरों व नज़ीर व सिराजम व मुनीर हैं, ठीक है, बलागुन लिन्नास है मुख्तलिफ। खैर एक तो ये चीज़ होगी। अब आ जाता है इस चीज़ के ऊपर कि वो कहेंगे जी तुहाडा इस्लाम तो आपका इस्लाम मुकम्मल ही नहीं होता जब तक हमारा ईसा इब्न मरियम जो हैं वो आप में ना आ जाएं, और रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की आमद से भी पहले इनकी किताबों के अंदर ये चीज़ मौजूद है कि ईसा अलैहिस्सलाम ने दोबारा आना है। तो उस वक़्त नुक्स नहीं निकलता उनकी अपनी बाइबल में? नहीं निकलता। ईसाइयों का अकीदा क्या नहीं है गॉस्पल ऑफ मार्क न्यू टेस्टिमेंट के अकॉर्डिंग लास्ट चैप्टर में कि यीशु मसीह कहते हैं मैं दोबारा आऊँगा जैसे तुम मुझे जाता देखते हो। यीशु मसीह गॉस्पल ऑफ जॉन दे विच कहते हैं, हुण फजीलत सुन लवो, गॉस्पल ऑफ जॉन ਦੇ ਵਿੱਚ ਚੈਪਟਰ 12 ਤੋਂ ਲੈ ਕੇ 14 ਦੇ ਵਿੱਚ ਤੁਸੀਂ ਪੜੋਗੇ ਨਿਊ ਟੈਸਟੀਮੈਂਟ ਦਾ, ਉਹਦੇ ਵਿੱਚ ਖੁਦ ਯਿਸੂ ਮਸੀਹ ਇਹ ਕਹਿੰਦੇ ਨੇ ਕਿ ਮੈਂ ਬਹੁਤ ਸਾਰੀਆਂ ਗੱਲਾਂ ਕਰਨਾ ਚਾਹੁੰਦਾ ਵਾਂ ਮਗਰ ਤੁਸੀਂ ਅਜੇ ਉਹਦੀ ਤਾਕਤ ਨਹੀਂ ਰੱਖਦੇ, ਮਗਰ ਇੱਕ ਆਏਗਾ ਕੰਫਰਟਰ, ਇੱਕ ਫਰਕਲੀਤ ਆਏਗਾ ਜਿਹੜਾ ਆ ਕੇ ਗੱਲ ਕਰੇਗਾ, ਉਹ ਗੱਲਾਂ ਕਰੇਗਾ ਜਿਹੜੀਆਂ ਮੈਂ ਨਹੀਂ ਕਰ ਸਕਦਾ ਹਲੇ। ਤੁਸੀਂ ਉਹਦੀ ਗੱਲ ਸੁਣਨਾ, ਉਹਨੂੰ ਫੋਲੋ ਕਰਨਾ, ਕਿਉਂਕਿ ਆਪਣੀ ਗੱਲ ਨਹੀਂ ਕਰੇਗਾ, ਉਹ ਅੱਲਾ ਦੀ ਤਰਫੋਂ ਵਹੀ ਪਾ ਕੇ ਕਹੇਗਾ ਜੋ ਕਹੇਗਾ। तो फजीलत जे वो ਇਹ ਕਹਿਣ ਨਾ ਕਿ ਨਬੀ ਪਾਕ ਸੱਲੱਲਾਹੁ ਅਲੈਹਿ ਵਸੱਲਮ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਤੁਸੀਂ ਮੰਨਦੇ ਹੋ ਕਿ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਆਣਾ ਹੈ, ਤੇ ਇਹਦੇ ਨਾਲ ਨਾਊਜ਼ ਬਿੱਲਾ ਸ਼ਰੀਅਤ ਦਾ ਨੁਕਸ ਨਿਕਲਦਾ ਹੈ। ਇਹ ਨੁਕਸ ਪਹਿਲਾਂ ਵੀ ਨਿਕਲਦਾ ਹੈ ਕਿਉਂਕਿ ਇਹ ਨੁਕਸ ਉਹਨਾਂ ਦੀਆਂ ਆਪਣੀਆਂ ਕਿਤਾਬਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਮੌਜੂਦ ਹੈ। ਜੇ ਇਹਨੂੰ ਨੁਕਸ ਮੰਨਦੇ ਨੇ, ਇੱਕ ਨਬੀ ਦਾ ਦੁਬਾਰਾ ਆਣਾ ਐਬ ਤੇ ਨੁਕਸ ਨਹੀਂ ਹੋ ਸਕਦਾ, ਠੀਕ ਹੈ ਨਾ, ਇਹ ਅੱਲਾ ਦੀ ਹਕਮਤ ਦਾ ਇੱਕ ਤਕਾਜ਼ਾ ਹੈ, ਨਾਊਜ਼ ਬਿੱਲਾ। ਅੱਛਾ ਫਿਰ ਹੁਣ ਅੱਗੇ ਵੱਧ ਜਾਂਦੇ ਆ, ਜਿਹੜੀ ਅਸਲ ਚੀਜ਼ ਹੈ नबियां दे विच फजीलत का जोड़ा टॉपिक जिथों शुरू होया सी, अंबिया की जो फजीलत होती है वो अल्लाह की अतात हो सकती है, इंसान तय नहीं कर सकता फ़लाँ नबी फ़लाँ से ऊंचा है, फ़लाँ नबी फ़लाँ से ऊंचा है, इंसान नहीं तय कर सकता। जहाँ पर ईमान की तफसील कुरान में अल्लाह ताला ने बयान की, साथ कहा एक मोमिन के लिए कि कहो ला नुफर्रिकु बैना अहदिम मिर रुसुल, हम उसके रसूलों में से किसी एक के दरमियान भी फ़र्क नहीं करते, ईमान सबके साथ हम लेकर आते। फिर खुद ही कुरान में अल्लाह ताला ने बाज़ जगह पर कहा कि फ़ज़लना, हमने फजीलत दी बाज़ को बाज़ पर, बादन अला बादिन, हमने बाज़ को बाज़ पर फजीलत दी। अल्लाह के रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस मौजूद है कि आपने फरमाया मुझे इन इन चीज़ों में दूसरे अंबिया पर फजीलत दी गई है, खुद हदीस पेश करती। मिसाल के तौर पर मेरे लिए तमाम मस्जिद जो है दुनिया को मस्जिद करार दिया, दुनिया के किसी कोने में भी खड़े होकर हम नमाज़ पढ़ सकते हैं। दूसरा मेरे लिए ज़मीन को तोहर तयम्मुम को पाक कर दिया जो इससे पहले नहीं था। इसी तरीके से दुश्मन के दिल पर कई मुसाफ़तों से रोब डाल दिया। इसी तरीके से माल गनीमत है। और पांचवी चीज़ अल्लाह के रसूल ने फरमाई बुइस्तु इलन नासी जमीआ, मैं तमाम इंसानियत के लिए आया हूँ। पिछले अंबिया अपने अपने इलाकों के लिए आते थे, मैं तमाम इंसानियत के लिए आया।
تو یہ وہ فصیلتیں ہیں جو اللہ کے رسول کو اللہ نے عطا کی، جن کا ذکر انہوں نے کر دیا. اتنا معاملہ ہے. اب مجھے نہیں سمجھ آتی اس سے. اچھا پھر آپ نے کہا وہ تو قرآن کو نہیں مانتے، وہ حدیث کو نہیں مانتے. عقل کو مانتے ہیں کہ نہیں مانتے؟ عقل کو مانتے ہیں. عقل اس حکمت کو تو سمجھتی ہے، چاہے وہ اس میں انوالو ہو یا نہ ہو. مثال کے طور پر ایک چھوٹا سا بچہ بھی، رانا صاحب ذرا غور کرنا، چھوٹا سا نیانا، اس میں بھی یہ جذبات پائے جاتے ہیں کہ وہ ماں اور باپ میں محبت کے اعتبار سے کسی ایک کی طرف جھک جائے. یہ انسان میں بچے کی فطرت ہوتی ہے. اس کے پیچھے کچھ بھی وجوہات ہو سکتی ہیں، ABCD، مگر انسانی فطرت کے اندر ہے کہ وہ محبت دونوں سے کرے، مگر ایک سے محبت میں کسی اور طرف جھک جائے. یہ انسانی عقل میں، انسانی فطرت میں اور انسانی شعور میں سمجھ آنے والی چیز ہے. اب جیسے جیسے اس کو ہوش آتی ہے تو اس سے تقاضا ہوتا ہے کہ وہ برابری کرے، اصول کرے، عدل کرے، یہ ساری چیزیں، مگر اس کی سمجھ میں یہ چیز آتی ہے. اسی طریقے سے انبیاء کے مابین ایک مسلمان کو تقابل کرنے کی اجازت نہیں ہے فضیلت کے اعتبار سے، مگر اللہ کی حکمتیں عقلی طور پر فٹ بیٹھتی ہیں کہ ان انبیاء کو اللہ نے اولو العزم کیوں کہا اور ان انبیاء کو اولو العزم کیوں نہیں کہا. 5 انبیاء کا نام لے کر ان کو اولو العزم قرار انبیاء کی لسٹ میں رکھا اور باقی کو اولو العزم نہیں کہا، حالانکہ ان کی قربانیاں بہت اونچی ہیں. تو یہ عیب نہیں ہوتا، یہ بیسیکلی اللہ کے فیصلے ہیں. وہ نہ مانے، عقل تو مانتی ہے نا، حکمت تو مانتی ہے. اتنی سی بات ہے، یہ فطرتی چیز ہے. بہت شکریہ جی. عامر بھائی تھوڑا سا نا میں آپ کو تعارف کروا دوں رانا صاحب کا. یہ مذاہب سے تھوڑا سا نا اوپر چلے گئے ہیں. یہ اپنے آپ کو، اپنے ذہن کو عقل کل مانتے ہیں. تو ان کو کی ایک اہم بھی سمجھ کے اس لحاظ سے بھی بات کریے گا جیسے مناسب سمجھ. کون مفتی صاحب بولنے نے، کون مفتی صاحب بولنے نے جڑے میرے بدلے لان نے ستنا کرا. رانا صاحب تھوڑی ڈرائیو آواز کر رہے ہیں، کلیئر نہیں آ رہی، نام تھوڑا مائک قریب میں کر لیں، ڈرائیو تھوڑی کر آواز رہا، کلیئر نہیں. میں نام نہیں پڑھ سکتا، میں ڈرائیو کر رہا. کون صاحب سی جڑا میرے تے فتوا لان دے اگلے نہیں نہیں رانا صاحب اللہ معاف کرے میری کی اطاعت ہے. میں نجف بات بول رہا. نہیں احمدی نے جان کے کردے نے. میں مرزا آج صاحب کہاں کوئی فتوا میرے دیا نال گیا. گل نہ کرے، میں نے جاننا. مرزا صاحب کی گل کرنا کہ مرزا صاحب میرا ویک پوائنٹ نے. ਉਹ ਤੁਸੀਂ ਮਿਰਜ਼ਾ ਸਾਹਿਬ ਨੂੰ ਮੰਨਦੇ ਹੋ ਜਿਸ ਟਾਈਮ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਕੋਈ ਵੀ ਬੰਦਾ ਕਜ਼ਾਬ ਦਜਾਲ ਕਹਿੰਦਾ ਤੁਹਾਨੂੰ ਗੁੱਸਾ ਲੱਗਦਾ? ਮੈਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਪੁਰਾਣਾ تو ਜਾਣਨਾ. ਤੁਸੀਂ ਅਹਿਮਦੀ جی کوئی جنگا صاحب نو کہے گا، ذات رسول اللہ نو کہے گا، میں تو انہوں بھی روکدا ہوں. برو جڑا ذات رسول اللہ نو کہندا ہے یا جنبا صاحب ਤੇ نو ਫਿਰ کہندا ਤੁਸੀਂ ملحد تے دانو اے ਤੁਸੀਂ ਅਹਿਮਦੀ ਹੋ. ਯਾਰ ਖੁਦਾ ਦਾ ਨਾਮ ਜੇ ਇੱਕ ਬੰਦੇ ਦੀ ਗੱਲ ਹੋ ਰਹੀ, ਉਹ ਗੱਲ ਹੋ ਰਹੀ. ਮੈਨੇ ਰਾਣਾ ਸਾਹਿਬ ਕਰ ਰਹੇ ਨੇ ਗੱਲ, ਮੈਂਟੀ ਸਾਹਿਬ ਉਹ ਨਹੀਂ ਆ ਰਿਹਾ ਉੱਤੇ. ਰਾਣਾ ਸਾਹਿਬ ਦੀ ਹੋ ਰਹੀ ਹੈ ਗੱਲ ਅਮਰ ਭਾਈ ਨਾਲ. ਰਾਣਾ ਸਾਹਿਬ ਅਸਲ ਦੇ ਵਿੱਚ ਡਰਾਈਵ ਕਰ ਰਹੇ ਨੇ ਨਾਲ, ਤੇ ਨੈਟ ਵੀ ਉੱਤੇ ਥੱਲੇ ਹੋ ਰਿਹਾ ਹੈ, ਆਵਾਜ਼ ਵੀ ਨਹੀਂ ਕਲੀਅਰ. ਖੈਰ ਬਹੁਤ ਪਿਆਰੀ ਤਰੀਕੇ ਦਿੱਤੀ ਹੈ. ਅੱਛਾ ਆਪਣਾ ਬਾਈਬਲ ਕਿਹੜੀ ਬਾਈਬਲ ਦਾ ਨਾਮ ਦਿੱਤਾ ਤੁਸੀਂ, ਔਰ ਉਸ ਦਾ ਇਹ ਹਵਾਲਾ ਮੌਜੂਦ ਹੈ ਤੁਹਾਡੇ ਕੋਲ ਅਮਰ ਭਾਈ ਜੀ ਜਿਹੜਾ ਤੁਸੀਂ? ਜੀ ਕਿਹੜਾ? 2 ਹਵਾਲੇ ਦਿੱਤੇ ਨੇ, ਇੱਕ ਗੋਸਪਲ ਆਫ ਮਾਰਕ ਦਾ ਵੀ ਜਿਹੜਾ ਸੈਕੰਡ ਕਮਿੰਗ ਦੇ ਉੱਤੇ ਵੇ, ਤੇ ਜਿਹੜਾ ਫਰਕਲੀਤ ਵਾਲਾ ਹਵਾਲਾ ਕੰਫਰਟਰ ਵਾਲਾ, ਤੇ ਗੋਸਪਲ ਆਫ ਜੌਨ ਦੇ ਵਿੱਚ ਯੂਹੰਨਾ ਦੀ ਇੰਜੀਲ ਜਿਹੜੀ ਚੌਥੀ ਹੈ. ਵਾਲਾ ਜੌਨ ਤੇ ਕੀ ਕੀਤਾ? ਆਵਾਜ਼ ਨਹੀਂ ਆਈ ਸਹੀ, ਕੀ ਕਿਹਾ? ਗੋਸਪਲ ਇੱਕ ਤੇ ਗੋਸਪਲ ਆਫ ਜੌਨ ਦਾ ਕੀ ਅਕੀਦਾ ਰੱਖੀ ਕ੍ਰਿਸਚੀਅਨਿਟੀ ਦੇ ਵਿੱਚ? ਕਿਹਦੇ ਬਾਰੇ ਚ? गॉस्पेल ऑफ जॉन ਜਿਹੜੀ ਤੁਸੀਂ जो आप नाम ले रहे हैं, 2 बाइबल का नाम है जिसके ऊपर एक तो सेकंड कमिंग का बोला ना, और एक का बोला है के बारे में बताया गया कि जो अल्लाह से वही पाकर आपको आपकी हिदायत करेगा. हाँ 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 बिल्कुल बिल्कुल, ਉਹਦਾ ਹਵਾਲਾ ਚਾਹੀਦਾ. उसकी थोड़ी सी डेफिनेशन बता दे और दूसरा ये हवाला भी बता दे. हाँ ठीक है, एक मिनट. और उसके ऊपर अकीदा क्या है क्रिश्चियनिटी का? जी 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 मैं अभी बता देता हूँ, 1 मिनट दीजिएगा, अभी हवाला आपको दे देता हूँ. ये गॉस्पल ऑफ जॉन जो है वो 14 की 16 और 26 है, इसी तरीके से 15 की 26 है और 16 की 17. मगर जो 14 चैप्टर है गॉस्पल ऑफ जॉन का,
وہ امپورٹنٹ ہے, وہ بیس ہے کمفرٹر کے لیے. یسوع مسیح یہ کہتے ہیں ببلیکل نریٹو کے مطابق کہ میں بہت سی باتیں تم سے کرنا چاہتا ہوں مگر ابھی نہیں کر رہا کیونکہ تم اس کی طاقت نہیں رکھتے, اور جب میں جاؤں گا باپ کے پاس, جو اس کے ایگزیکٹ ورڈ ہیں, میں باپ کے پاس جاؤں گا اور اس کو بھیجتا ہوں, کیونکہ میں نہیں جاؤں گا تو وہ نہیں آئے گا. ٹھیک ہے. کرسچن جو مشنریز ہیں وہ یہ کہتے ہیں اس سے مراد ہولی اسپرٹ ہے, مگر یہ بات اس لیے غلط ہے کہ یسوع مسیح کا یہ کہنا کہ جب تک میں نہیں جاؤں گا وہ نہیں آئے گا, ہولی اسپرٹ تو موجود تھا پہلے سے, وہ تو آ رہا تھا, بلکہ بپتسمہ کے ٹائم پہ بھی آیا تھا, بلکہ یسوع مسیح سے پہلے بھی موجود تھا. ہماری کرسچن سے بات ہوئی تھی, وہ مانا اس چیز کو کہ اولڈ ٹیسٹیمنٹ میں بھی اور ایون نیو ٹیسٹیمنٹ میں یسوع مسیح کے اعلان کرنے سے پہلے بھی ہولی اسپرٹ کے اشارے ملتے ہیں. تو یسوع مسیح کا یہ کہنا کہ جب تک میں نہیں جاؤں گا وہ نہیں آئے گا سے مراد یہ ہے کہ یہ کوئی ذاتی شخص ہے. اب اس میں جو ورڈ یوز کیا گیا ہے وہ بیسیکلی فرقلیت ہے, جس کو پیریکلیتس اس میں لیٹن کے اندر ٹرانسلیٹ کیا گیا, اور بیسیکلی یہ ٹرانسلیشن در ٹرانسلیشن ہونے کی وجہ سے فرق جو ورڈ ہے عربائز ہونے کی وجہ سے فرقلیت ورڈ جو ہے اس کی ٹرانسلیشن انہوں نے کر دی. عامر اکبائی معذرت سے یہاں پر ایک شاہ صاحب بھی ہیں, شاہ صاحب بھی ہیں اور لسپٹ صاحب, تو آپ کر کوئی فتوارہ لگ جائے تو آپ بتا دیں کہ وہ لسپٹ کون ہے ادھر یہاں پر مراد, تو وہ ان کو بتا دیں. یار ببلیکل جان دی گل ہو رہی ہے, بائبل دی گل ہو رہی ہے, میں ٹھیک کچھ گل نو سمجھ نہیں لیکن وہ گالی بات فتوے والے تے نہیں نہ ویکھدے, بائبل دی گل ہو رہی ہے یہاں. ابو بکر میر بھائی نے چپ کرایا. تو اچھا, وہ اب اس کی ٹرانسلیشن جو ہے نا وہ بنتی ہے, فرقلیت کی جو ٹرانسلیشن بنتی ہے فرق کرنے سے نکلا ہے, یعنی جب اس کو عربائز کیا گیا تو اس کا مطلب بنتا ہے جو حق اور باطل میں فرق کر دے, یہ اس کی ٹرانسلیشن بنے گی, لغوی ٹرانسلیشن. لوگ اس کا احمد ٹرانسلیشن بھی کرتے ہیں کہ اس کا ورڈ جو ہے بیسیکلی, کیونکہ پیریکلیٹس جو ورڈ ہے یہ بیسیکلی دو طریقے سے پرناؤنس ہوتا ہے. جب یہ گریک سے ٹرانسلیٹ ہوا تو ایک کا میننگ پریز وردی یعنی پریز کرنے والا, اور ایک کا میننگ بنتا ہے ڈفرینشیٹ کرنے والا. ظاہری بات ہے دونوں میننگز آپس میں لنک ہو سکتے ہیں, صرف پرناؤنسیشن کی وجہ سے فرق پڑا ہے. اور خاص طور پر جب لوگوں نے ببلیکل اسٹڈی کرنی شروع کی تو اس کے بعد ان کو لگا کہ یہ حوالہ چونکہ ان کے خلاف جا سکتا ہے, جیسے گوسپل آف بارناباس کو انہوں نے اپوکرائفا کے اندر ڈالا تھا. جو اپوکرائفا کی جو کتابیں ہیں ان کا ماننا یہ ہے کہ یہ بعد میں گھڑی گئیں, اور یہ سارا اس میں گوسپل آف بارناباس کو بھی ڈالتے ہیں. اس کی وجہ یہی ہے کہ اسٹریٹ فارورڈ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے نام کو انہوں نے یعنی نیم کو ٹرانسلیٹ کیا, جو ایک نیم تھا, مگر اس کو صفت بھی اگر مانا جائے تو اس کے ماننے میں کوئی اعتراض نہیں ہے. خیر بہرحال جو مین مقصد تھا نجف بھائی کا وہ ریفرنس آپ کے سامنے آ گیا ہے, میں پڑھ بھی دیتا ہوں. بٹ دا کمفرٹر whom the Father will send in my name, he shall teach you all things and bring all things to your remembrance. میں جو جاتا ہوں اپنے باپ کے پاس اور جس کمفرٹر کو میں بھیجوں گا, he shall teach you all things, وہ تمہیں ساری چیزیں بتائے گا یعنی مکمل شریعت دے گا, and bring all things to your remembrance, اور تمہیں ہر چیز کی یاد دلائے گا. whatsoever I have said unto you, وہ ساری باتیں جو میں تمہیں کہا کرتا تھا. یہی وجہ ہے کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم جو ہیں یہ مصدق ہیں تمام انبیاء کے, اور ان کی تعلیمات کو اٹھاتے ہیں. یہ بات ہے جی, باقی آپ جاری رکھیں. ماشاءاللہ تبارک اللہ. لیکن اپنا عامر بھائی اس کے اوپر میں پوچھا تھا کہ کرسچینٹی کا بلیو کتنا ہے, مطلب یہ جو ببلیکل آف جان آپ نے جو بتائی ہے اس کے اوپر وہ کیسے کتنا بلیو رکھتے ہیں, مطلب وہ اس کو ایمان کا حصہ مانتے ہیں کہ نہیں؟ نہیں, وہ اصل میں جو یہ ورسز ہیں نا ان کے نزدیک یہ پوری ہو چکی ہوئی ہیں, ان کے نزدیک پوری ہوئی ہیں. ایک سپر کی نائٹ جس وقت ہولی اسپرٹ ان کے بقول اترا تھا اور اس نے ساری باتیں کی. تو مگر مسئلہ یہ ہے کہ اکارڈنگ ٹو دا ریسرچ اور اسٹڈی ڈیٹیل انالیسس جو ہے, اس ہولی گوسٹ نے جو جس کمنگ کو وہ مانتے ہیں, جو کہ نیو ٹیسٹیمنٹ کے اندر ہی مینشن کرتے ہیں, ایکٹس کے اندر, بک آف ایکٹس کے اندر جو اعمال کی کتاب ہے, وہ ثابت نہیں ہوتی. ثابت اس لیے نہیں ہوتی کہ یسوع مسیح نے کہا تھا میں وہ جو باتیں میں کرنا چاہتا ہوں تم اس کی ابھی طاقت نہیں رکھتے, تو وہ جب آئے گا وہ تم سے وہ باتیں کرے گا.
مگر عجیب بات یہ ہے کہ جس وقت یہ مانتے ہیں، ان کا عقیدہ ہے کہ وہ آیا تھا، وہ پیش گوئی پوری ہوئی ہولی اسپرٹ کی، اس میں کوئی ایسی بات نہیں ہے جو یسوع مسیح نے پہلے نہ کی ہو۔ اس سے پتہ چلتا ہے کہ اگر وہ شخص ہوتا تو اسے کوئی ایسی بات کرنی چاہیے تھی جو یسوع مسیح نے پہلے نہ کی ہو، یہی پیش گوئی کا حصہ تھا، تو جبکہ ایسا نہیں ہے۔ تو عیسائیوں کا عقیدہ بیسیکلی یہ ہے کہ یہ ہولی اسپرٹ تھا، روح القدس، جو آئے گا اور آ کے بات کرے گا، اور وہ مانتے ہیں کہ وہ آ چکا ہوا ہے، یعنی نہیں اس عامر سفر کی بھائی، نائٹ وہ میں آ چکا پھر ہوا ہے۔ بھی آپ کو ریکویسٹ کروں گا کہ آپ ہولی اسپرٹ صاحب بولیں، کیونکہ یہ گالی بات نہیں جانتے طریقہ۔ یار ہیومینٹی، اللہ اکبر یار، ابو بکر پیر بھائی پلیز سمجھائیں۔ اچھا عامر بھائی، ایک یہ جو لفظ آتا ہے نا محمدن، اس کے بارے میں ابھی چند دن پہلے ایک مسیحی دوست نے ہی بتایا ہے۔ وہ کہتا ہے کہ یہ لفظ کا معنی جو ہے نا وہ اچھا نہیں ہے، تو اس کو آپ یوز نہ کیا کریں، کہ مطلب یہ بائبل میں یہ نام ہے یا اس طرح کی کوئی بات اس نے کی تھی۔ تو اس پہ کیا مراد ہے؟ مطلب یہ واقعی محمدن جو آتا ہے، مطلب پرانا جو ان کا لٹریچر ہے اس میں یہ استعمال نہیں کرنا چاہیے، اس کا معنی اچھا نہیں ہے؟ اس کے بارے میں تھوڑی اگر بتا دیں ہمیں، کیونکہ ہمیں معلومات نہیں ہے اس کے بارے میں نا۔ وہ جو سانگز آف سلیمان کا جو ریفرنس ہے جس میں یہ نام آتا ہے، اصل میں اس کے میننگز مختلف ہیں، تو یہ جان بوجھ کے غلط میننگ جو ہے اس کو اٹھاتے ہیں، اور جو اس کا میننگ دوسرا بنتا ہے اس کو یہ چھوڑ دیتے ہیں۔ جیسے نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے بارے میں ایک غلط روایت منسوب کی جاتی ہے جس کی سند نہیں ہے، کہ ان کا اوریجنل نام جو ہے وہ قسم تھا، قسم بن عبداللات، یہ ایک روایت مشہور کی جاتی ہے کہ ان کا نام تھا قسم، اور تو اس کو چینج کرتے ہیں۔ یہ جو آرتھوڈاکس کاپٹک کرسچنز ہیں سیریا کے اور ایجپٹ کے، بیسیکلی ان کرسچن مشنریز نے یہ اعتراض اٹھایا ہوا تھا کہ ہمیں کئی جگہوں سے ایسا ملتا ہے کہ ان کا نام قسم بن عبداللات تھا۔ جیسے طہ حسین نے ایک کتاب لکھی تھی، حسین ہیکل نے ایک کتاب لکھی تھی نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت کے اوپر، اس نے بھی مینشن کیا کہ یہ اعتراض اٹھایا جاتا ہے، تو وہ کیا کرتے تھے، نام کو چینج کرتے تھے تاکہ اس کو، اب قسم کی جگہ قسم پڑھتے تھے، تو قسم کا مطلب غلط نکلتا ہے، یعنی بہت برا ہے۔ تو ایک تو پہلے یہ کہ سند ٹھیک نہیں ہے، تو اس کا پروناؤنسیشن بھی ٹھیک نہیں ہے۔ اسی طریقے سے انہوں نے زبانوں کے اندر میننگ چینج کرنے کے لیے ورڈز کو چینج کیا، پورے ساؤنڈز جو ہیں ان کو چینج کیا۔ مثال کے طور پر یہ ان کی عادت رہی ہے، مثال کے طور پر اولڈ ٹیسٹیمنٹ کے اندر ایک نام ملتا ہے جو یسوع کے وزن پر تھا، جو کہ نام انہوں نے یشوع جو اپنا تھا، یسوع کے نام پر جو اس کو بروزن اس کو کھڑا کیا، مگر بعد میں ٹرانسلیٹرز نے دیکھا کہ یسوع نام یونیک ہونا چاہیے تھا، نہ اس سے پہلے کسی کا ہوتا نہ اس کے بعد یسوع کا نام، تو انہوں نے اس کے ورڈز کو چینج کر کے آئین کو شروع میں رکھا، ٹھیک ہے، اور یا کو آخر میں لے گئے، ایسو بنایا، ایسو، حالانکہ وہ اوریجنل اگر آپ بیک ڈراپ میں جائیں گے نا اس کے ٹیکسٹ کے اندر، تو وہ نام آپ کو یسوع کے نام سے ملتا جلتا دکھائی دیتا ہے۔ تو اس طرح ان کی عادت تھی کہ ناموں کو تبدیل کرنا، اس کی پروناؤنسیشن، جیسے جو فرقلیت ہے اس کے بارے میں ذکر کر رہا تھا کہ یہ پروناؤنسیشن کو چینج کر کے اس کے میننگ کو ٹوٹلی آؤٹ کرتے تھے تاکہ وہ کسی طریقے سے اس پیش گوئی میں فٹ نہ بیٹھے۔ اور بھی کئی پیش گوئیوں کے ساتھ کیا انہوں نے۔ خود یسوع مسیح کی جو پیش گوئی ہے اس کے ساتھ ایڈم کلارک ایک 19ویں صدی کا ایک کمنٹیٹر گزرا ہے ببلیکل، اور اس کا ایگزیجسس جو ہے یا ببلیکل کمنٹری جو ہے وہ بڑی پاپولر ہے، PDF میں مل جائے گی ایڈم کلارک کی۔ اس بندے نے بھی کئی جگہ پر ذکر کیا ہے کہ یہودیوں کا تعصب یہ تھا کہ وہ یسوع مسیح کی پیش گوئیاں، جیسے بک آف ازائیا کے اندر یسوع مسیح جو کواری سے پیدا ہوگا، اس پیش گوئی کو بدل کے رکھ دیا الفاظ کو، کہ وہ نام کیا رکھے گی، ٹھیک ہے، ایمانوئل، تو انہوں نے کہا جی وہ تو اس کا مطلب تو یہ بنتا، یہودیوں نے تعصب کی بنیاد پر۔ تو اس طرح ان کی عادت تھی، یہ کوئی پہلی حرکت نہیں تھی۔ قرآن نے بھی جب ان کو سامنے کہا، مکی صورتوں میں جب مدنی صورتوں میں جب اللہ کے رسول مدینہ آئے ہیں تو کہا گیا یعرفونہ کما یعرفون ابناہم، جیسے اپنے بیٹوں کو پہچانتے ہیں ایسے اللہ کے رسول کی نشاندہی ان کو پتہ ہے کہ یہ نشانیاں پوری ہوئی ہیں۔ اسی طریقے سے قرآن کے اندر یہ چیز لکھی ہوئی ہے کہ یجدونہ نبی الامی یجدونہ مکتوبا عندہم فی التوراۃ والانجیل، ان کے سامنے ایک ایسا نبی موجود ہے جو ان کے ہاں لکھا ہوا ہے ساری چیزیں، مگر چونکہ تحریف کرتے تھے تعصب کی بنیاد پر،
کہ یہ ہم نے یہ سوچا تھا کہ وہ اس علاقے میں آئے گا مگر ہم اس علاقے میں آ کے آباد ہو گئے تاکہ ہماری نسل سے آئے. اب مسئلہ یہ ہوا کہ علاقہ تو وہی نکلا مگر نسل ان کی نہ نکلی, تعصب میں آ گئے. ایک حصہ پورا ہوا, ایک حصہ جو ان کی چاہت تھی وہ پورا نہ ہوا تو بگڑ گئے. بہت شکریہ. بہت شکریہ. یہ جو تحریف والا تھا کہ میں یہ سوال کرنے لگا تھا کہ اس سے تو تحریف بھی ثابت ہوتی ہے جو ایک مسلمان کہتے ہیں کہ تحریف خدا کا کتب ہے. بہت شکریہ, آپ نے وہ